बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सैयदा इकरा बुखारी सब सवेरे पाकिस्तान में आपके सामने मौजूद हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और हमेशा की तरह मैं भी कहती हूँ कि मैं भी ठीक हूँ और खुशी खुशी आज प्रोग्राम का जो हम आगाज़ करने आ गए हैं आपके साथ। और क्योंकि हम प्रोग्राम में अच्छी अच्छी बातें करते हैं आपके साथ हमेशा की तरह, आज भी बहुत सी इंटरेस्टिंग चीज़ें लेकर आपके सामने एंटरटेनमेंट भी होगी और साथ साथ इन्फॉर्मेशन भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट ऐसा है कि हम सिर्फ महज एंटरटेनमेंट तक ये प्रोग्राम जो है महदूद नहीं है, बल्कि इसका मकसद है कि एक बेहतरीन मुआशरा जो है हम वो बनाएं। और इस मुआशरे में हम क्योंकि अच्छी बातें करते हैं, अच्छे लोग होते हैं, तो हमारा जो सुबह सवेरे पाकिस्तान का मकसद है वो ये है कि हम एक अच्छा मुआशरा तकमील दें। तो हम क्योंकि मुआशरे की बात करें तो मुआशरे में जब हम बात करें लोगों की, तो कुछ हमारे मुआशरे में क्योंकि अगर मुआशरा अच्छा है तो उसके साथ थोड़ी थोड़ी जो है नेगेटिव चीज़ें भी होती हैं। यहाँ अगर मैं आपको बताती चलूँ अच्छी बात आज की, तो वो भी हमारी इसी से रिलेटेड है कि मुआशरे में कुछ लोग होते हैं कि जैसे वालिदैन हैं, रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं या दूसरे किसी भी किस्म के लोग हैं आपके इर्द गिर्द मौजूद हैं, नाम को बिगाड़ देते हैं, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। हमारी अच्छी बात है कि नाम को बिगाड़ना नहीं चाहिए। जैसे कि हर घर में, वैसे हमारे पाकिस्तान में तो ये बात है कि हर घर में किसी न किसी का एक ऐसा नाम रखा होता है जो कि उसको बुरा लगता है, उसको छेड़ते हैं उस नाम से और वो जो है अनॉय हो जाता है कि भाई ये मेरा नाम क्यों मुझे लिया। जैसे कि भाई बब्बू और पप्पू, मुन्ना, मुन्नी, इस तरह के नाम आपके घर में भी यकीनन होंगे। और इस तरह के नाम जब बच्चों को दिए जाते हैं या किसी भी शख्स को दिए जाते हैं तो वो कहीं ना कहीं उसको मतलब फ़ील होता है कि यार ये मुझे नाम क्यों दिया जा रहा है। तो इस किस्म के जो नाम है वो नहीं बिगाड़ने चाहिए। दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर भी इस तरह के नाम, आप किसी के भी नाम बिगाड़े नहीं, क्योंकि इस तरह से इंसान की जो शख्सियत है उस पर बड़ा असर पड़ता है। और अगर किसी आप महफिल में बैठे हैं और आप उसको कह रहे हैं भाई मुन्ने बात सुनो, तो लोगों को लगेगा ये मुन्ना ही है, मतलब ये बड़ा भी हो जाए तो वो मुन्ना ही रहता है, वो बड़ा नहीं होता। तो इस किस्म की जो चीज़ें हैं उनसे आपको अवॉइड करना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं और मुआशरे में अगर बात कर रहे हैं कि अच्छा मुआशरा बनाना है तो उसका मौसम का भी बड़ा असर होता है मुआशरे में, कि भाई मौसम अगर अच्छा है तो लोग भी अच्छी अच्छी बातें करते हैं। जैसे कि मैं आपसे अच्छी अच्छी बातें कर रही हूँ क्योंकि आज बड़ी ठंड और स्टूडियो में बहुत ठंड लग रही है। तो मौसम की बात करेंगे और पाकिस्तान के देखेंगे कि छोटे बड़े शहरों में आज मौसम कैसा रहेगा। तो सबसे पहले बात करेंगे लाहौर की। लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत 13 और ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। तो ये तो था लाहौर का मौसम। अब देखते हैं कि शहर इक़्तिदार यानी कि इस्लामाबाद का मौसम कैसा रहेगा और किस तरह से उसको एंजॉय किया जा सकता है। तो कम से कम दर्जा हरारत 14 और ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। इस्लामाबाद से चलते हैं कराची और देखते हैं कि कराची में लोग कैसे एंजॉय करेंगे मौसम को। तो कम से कम दर्जा हरारत 18 और ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। कराची का मौसम तो वही खुशगवार ही है। अब देख लेते हैं कि पेशावर का मौसम कैसा रहेगा और किस तरह से शहरी उसको एंजॉय करेंगे। तो पेशावर में कम से कम दर्जा हरारत है 14 और ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। अब देखते हैं कि कोयटा का मौसम कैसा रहेगा। तो कोयटा में कम से कम दर्जा हरारत जो बताया जाता है महकमा मौसमियात के मुताबिक वो है 3 और ज़्यादा से ज़्यादा 13 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। कोयटा में तो ठंड खासी बढ़ गई है। अब देखते हैं कि आज़ाद कश्मीर का मौसम कैसा है, क्योंकि पहाड़ हैं, दरिया हैं, तो वहाँ पर तो ठंड और भी बढ़ जाएगी। तो कम से कम दर्जा हरारत 7 और ज़्यादा से ज़्यादा 11 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है।
نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب بڑھیں گے اور بات کریں گے آج اکانومی بھی، کیونکہ اکانومی جو ہے وہ بہتر ہوتی دکھائی دے رہی ہے اور ایف بی آر میں اصلاحات کا مشن بنا لیا گیا ہے. ایف بی آر کو جو ہے انہوں نے کرنا ہے کنورٹ پاکستان ریونیو اتھارٹی میں، اور ساتھ ہی ساتھ چیف کمشنر کی پوسٹ ختم کر کے کمشنر کو با اختیار بنایا جائے گا. ملک کی سروے اشیاء و خدمات پر وفاقی اور صوبائی جنرل سیلز ٹیکس کو پی آر اے کے تحت لایا جائے گا، جبکہ ایف بی آر افسران نے اس کی مخالفت کر دی ہے. اور اس کے علاوہ چیئرمین ایف بی آر شبر زیدی کی بات کی جائے تو انہوں نے اس تجویز کو لاگو کرنے میں وہ ناکام ہمیں نظر آئے ہیں. اس کے علاوہ 13 سال بعد ایف بی آر کو پاکستان ریونیو اتھارٹی میں کیوں تبدیل کیا جا رہا ہے، اس کے اثرات کیا ہوں گے، کیا اسے پاکستانی ٹیکس نظام میں کوئی بہتری آئے گی، کیا ملک کی معیشت میں بہتری کے اشاریے نظر آ رہے ہیں. اسی حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر معاشیات میر محمد علی خان. بہت شکریہ میر محمد علی خان صاحب آپ کے وقت کا. سر کہیے گا کہ معیشت میں بہتری نظر آ رہی ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ لاسٹ ٹائم میں تو ابھی اسٹاک ایکسچینج ہے وہ اس کے بھی ریٹ اوپر ہی جا رہے ہیں. جی دیکھیں، معیشت میں اس وقت میکرو اکنامک انڈیکیٹرز جو ہیں، جو بڑی بڑی چیزوں کو میجر کرتے ہیں، جیسے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو، ایکسپورٹ کو، امپورٹ کو، فسکل ڈیفیسٹ کو، ان سب چیزوں میں کنسسٹنٹلی پچھلے 5 مہینے سے بہتری آ رہی ہے. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہمارا نیچے ہے، امپورٹ بل ہمارا نیچے ہے، پرائمری بزنس پرائمری ہمارا ڈیفیسٹ جو ہے وہ بہتر ہو رہا ہے. تو یہ ان سب چیزوں سے انڈیکیشن ہے. اسٹاک مارکیٹ جو ہے ایک فیوچر کی پریڈکشن ہوتی ہے. لوگ جب یہ سمجھتے ہیں کہ اکانومی خراب ہونے لگی ہے تو وہ خراب ہونے سے پہلے ہی نکل جاتے ہیں، جس کی وجہ سے مارکیٹ نیچے چلی جاتی ہے. اور دوسری طرف جو وہ سمجھتے ہیں کہ معیشت بہتر ہو رہی ہے تو وہ پہلے سے آنے لگتے ہیں مارکیٹ کے اندر اور شیئرز خریدتے ہیں اس اینٹیسپیشن میں کہ پرائسز اوپر چلی جائیں گی. انفلیشن ابھی بھی ہائی ہے. انشاءاللہ اکانومی بہتری کی طرف جا رہی ہے، مگر سب میں پہلے جو ایک عام آدمی ہے اس کی زندگی میں اگر بہتری آنا شروع ہو جائے. ٹماٹر، دال، ان سب چیزوں کے دام جو ہیں وہ اتنے بڑھے ہوئے ہیں کہ ان کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں نا، ٹماٹر ہم امپورٹ نہیں کرتے، تو اگر ڈالر 40% اوپر گیا، روپیہ 40% اوپر گیا تھا ڈالر کے مقابلے میں، ڈالر اگر اوپر گیا تھا تو 40% بڑھنی چاہیے تھی پرائس ٹماٹر کی، یا 50% یا 60% بڑھنی چاہیے تھی. 300% کیسے بڑھی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں ذخیرہ اندوزی بھی ہے اور نیچے لیول پر حکومت کنٹرول نہیں کر رہی پرائسز کو. تو ایک عام آدمی کو نہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سے کوئی تعلق ہے، نہ جی ڈی پی سے ہے، نہ ایف ڈی آئی سے ہے. یہ سب فگرز جو ہے وہ ایک اکنامک انڈیکیشن دیتے ہیں پڑھے لکھے لوگوں کو، ایک کانفیڈنس دیتے ہیں. مگر ایک عام آدمی کی زندگی میں جب تک یہ چیزوں کو کنٹرول نہیں کیا جائے گا، جب تک میرے خیال میں عوام کے دلوں میں سکون نہیں آئے گا. اور یہ ایک دو پہلو ہے اس میں. ایک جیسے میں نے کہا کہ ڈالر کے اوپر جانے سے، دوسرا ذخیرہ اندوزی. جو چیزیں پاکستان میں اگ رہی ہے اس میں 100 روپے کا ٹماٹر 160 کا ہو جاتا مثال کے طور پہ، یہاں تو 350 کا ہو رہا ہے. اور جس سے آپ پوچھے وہ یہ کہتا ہے جی وہ پیچھے مارکیٹ سے، وہ دن حکومت کو چاہیے پیچھے جو مارکیٹ ہے وہاں جا کے ان کو پکڑے. تو بہرحال میں بہتری دیکھ رہا ہوں، مگر کاشیسلی میں کہہ رہا ہوں میں بہتری دیکھ رہا ہوں. انشاءاللہ لانگ ٹرم میں تو بہتری آئے گی ہی. یہ ہمارا چھٹا سائیکل ہے یقیناً لانگ ٹرم میں بہتری آئے گی. لیکن میر صاحب اگر دیکھا جائے اسٹاک ایکسچینج تو اوپر جا رہی ہے، بڑی خوش آئند بات ہے. اور اگر ہم دوسری جانب دیکھیں کہ ایسے کون سے اقدامات کیے جا رہے ہیں جس میں اشاریوں میں بھی بہتری آ رہی ہے؟ دیکھیے، سب میں پہلے تو کنزیومر کانفیڈنس جو ہوتا ہے نا، جب حکومت ہٹتی ہے یا پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی ہے تو لوگ ڈر جاتے ہیں. ڈر کے وہ انویسٹمنٹس کو روک دیتے ہیں کہ انسرٹنٹی ہوتی ہے کہ پتہ نہیں آگے کیا ہوگا، میرے بینک میں پڑا ہے پیسہ رہنے دو، میں انویسٹمنٹ نہیں کروں گا. ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو تھا وہ کنٹرول سے باہر تھا آج سے 2.5 سال پہلے. ہماری امپورٹس $56 بلین پہ پہنچ گئی تھی. ہمارے پاس 1 منتھ کا بھی کور نہیں تھا امپورٹ بل کا. تو یہ چیزیں ریورس ہونا شروع ہوئی ہیں. 40% امپورٹ نیچے آئی ہے. تو سب میں پہلے تو یہ اچھی چیز ہے. اچھا، جب امپورٹ نیچے آتی ہے تو ایف بی آر کے ٹیکس کلیکشن میں بھی کمی آتی ہے، کیونکہ کسٹمز ڈیوٹی بھی ایف بی آر کی کلیکشنز میں آتی ہے. تو ایف بی آر کی کلیکشن میں کمی نہیں آئی، ریونیو
इंपोर्ट्स के नीचे आने के बावजूद, सो दैट इज़ अ वेरी गुड थिंग। इसका मतलब ये है कि पॉलिसीज ऑफ टैक्स कलेक्शन ब्रॉडन हो रही हैं, जो नेट टैक्स बेस है। दूसरे, करंट अकाउंट डेफिसिट बेहतर हुआ, एक्सपोर्ट्स कोई 23% बढ़ी हैं। बिल्कुल मीर साहब, एक्सपोर्ट्स तो बढ़ी है, लेकिन धरनों के बावजूद हमने देखा कि स्टॉक पे जो है तेज़ी देखी गई। क्या मुल्की मईशत में बेहतरी के असरात आया हो रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ हर कोई महंगाई का रोना रो रहा है? इस हवाले से क्या कहेंगे? बिल्कुल हो रहे, बिल्कुल आया हो रहे हैं। देखिए ना, धरने को तो इन्वेस्टर्स ने रिजेक्ट कर दिया, और मैं इसलिए कह रहा हूं कि मैं समझ रहा था कि मार्केट नीचे जाएगी, इन्वेस्टर्स डर जाए कि ये धरना लंबा होगा, अनसर्टनिटी होगी, ब्लॉकेजेस होंगे रोडों पर। ऐसे नहीं हुआ, धरना चलता रहा। उसके बावजूद कोई अक्टूबर के अंदर 14% स्टॉक मार्केट ऊपर गई है, और दुनिया की बेहतरीन परफॉर्मिंग स्टॉक मार्केट बन गई अक्टूबर के मंथ में, और छठी बेस्ट बन गई 2019 के लिए। तो ये तो हम सब के लिए एक माशाल्लाह खुशखबरी थी, मगर की बात है, बिल्कुल सस्पेंस, जी सस्पेंस था पहले, उसके बाद ये एकदम सरप्राइज हो गया। तो ये तो अच्छा है, मैं देख रहा हूँ कि सस्पेंस जो है वो सरप्राइज हो गया। लेकिन मीर साहब, यहाँ पे एक बड़ी तवज्जो तलब बात है कि FBI का नाम बदला जा रहा है, उसको पाकिस्तान रेवेन्यू अथॉरिटी में तब्दील किया जा रहा है। ऐसा क्यों किया जा रहा है? मुझे देखिए, इससे मुझे ना ही मैंने कभी इसके अंदर कोई गौर से देखा है। आई थिंक चेंजिंग द नेम इज नॉट अ बिग डील। थोड़ी सी पॉलिसीज भी उसकी चेंज करें, नाम चेंज करने से पैकेजिंग चेंज नहीं हो जाती तो मगर उसकी पॉलिसीज भी चेंज करें। शब्बर ज़ैदी बेइंतहा बासलाहियत इंसान है, आई नो हिम, तो इंशाअल्लाह आई थिंक ही विल डू वंडर्स विद एफबीआर से जिस दिन अवाम का खौफ खत्म हो जाएगा उस दिन से लेकिन आप क्या समझते हैं, कौन से इस्लाहात जो हैं वो ज़रूरी करनी चाहिए? देखिए, सब में पहले तो प्राइवेटाइजेशन करनी चाहिए। मेरी नज़र में हमारे सारे जो पब्लिक सेक्टर की जो कंपनीज हैं, दे आर ब्लीडिंग बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स एवरी ईयर। ओवर एम्प्लॉयमेंट हो गया, हमने अपनी ईगो का मसला बनाया हुआ है इसको कि GPI है, इसको प्राइवेटाइज नहीं करेंगे, स्टील मिल है, इसे प्राइवेटाइज नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? ये ज़्यादा शर्म की बात है कि हम 14 साल से उसमें लॉसेस कर रहे हैं, या ये ज़्यादा शर्म की बात होगी कि वो यहीं होंगे, उसकी मैनेजमेंट और दूसरी चीज़ें हम बाहर के इन्वेस्टर्स को देकर उनसे कहेंगे कि इसको सही से चलाएं। आज से 15 साल पहले ये जो आज के मशहूर तरीन बैंक्स हैं वो सब गवर्नमेंट के हवाले थे, हर बैंक में लॉस हो रहा था। आज देखिए, मैं नाम लेके कह सकता हूं इसलिए कि पब्लिक लिमिटेड बैंक है, मुस्लिम कमर्शियल बैंक 150 मिलियन का लॉस देता था, अब 10 अरब रुपए का टैक्स देता है। हबीब बैंक लिमिटेड कोई 6 अरब रुपए का टैक्स देता है। ये सब चीजें बेहतरी के लिए है। हमें अपनी ईगो को हटा के सब में पहले प्राइवेटाइजेशन करना है। इंग्लैंड की तारीख जब यानी कि आप कह रहे हैं कि प्राइवेटाइजेशन करना पड़ेगा, लेकिन हम मीर साहब यहाँ पे ये कह सकते हैं कि अब दबाव जो है वो खत्म हो रहा है और पाकिस्तानी मईशत जो है वो टेक ऑफ कर लेगी? इंशाअल्लाह। देखिए, दबाव बिल्कुल खत्म हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता, मगर दबाव खत्म नहीं हुआ है। तो मैं आपके नाजरीन से ये नहीं कहूंगा कि दबाव खत्म हो गया है। आज से 6 महीने के बाद अगर हम प्रोग्राम करते हैं तो इंशाअल्लाह बहुत बेहतरी आ चुकी होगी। उसके बाद एक 18 महीने का बेहतरी का साइकिल चल जाए तो फिर स्टेबिलिटी आ जाती है इकोनॉमी के अंदर। ये पहले 6 महीने हैं, इस वक्त 5वां महीना है जिसमें इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर होते नजर आ रहे हैं मुसलसल। तो मेरी तो दिल की गहराइयों से अल्लाह से ये दुआ है कि ये इसी तरीके से प्रोग्रेस चलती रहे, और मुझे लग रहा है आपकी नहीं, हम सारी बल्कि हमारी पूरी कौम की यही दुआ है। लास्टली मीर साहब ये कह दीजिएगा कि जो मौशी टीम है वज़ीर आज़म की, उनको कौन कौन से स्टेप्स लेने चाहिए? देखिए, मेरा मशवरा तो सब में पहले ये होगा, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करें, प्राइस कंट्रोल जो है उसकी कमिटीज़ को सही से इम्प्लीमेंट करवाएं। गरीब आदमी जिस दिन खुश होगा उस दिन इस मुल्क की बेहतरी ज़्यादा होगी। अमीर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस मुल्क के अंदर टमाटर 400 का हो या 70 रुपए का हो, वो एक टीवी पे आके रोते हैं सिर्फ इसलिए कि गरीबों की सिंपत्ति उन्हें चाहिए होती है। अल्लाह का डर कम है, सियासत ज़्यादा है इस मुल्क के अंदर। और तीसरी चीज़ सिंपल सी ये कहूँगा मैं कि ये प्राइवेटाइजेशन शुरू करें। एक तरफ से 2.5 से 3 बिलियन डॉलर 4 बिलियन डॉलर साल के हमारे जो नुकसान हो रहा है वो बचेगा, दूसरी तरफ से 10 से 15 बिलियन डॉलर हमारे पास आ सकेंगे प्राइवेटाइजेशन के।
चलें जी, हम भी उम्मीद करते हैं वैसे इकोनॉमी जो है वो बेहतर रही है तो इसी तरह स्टेबल ही रहे। तो आपसे आगे भी बातचीत करते रहेंगे। मीर मोहम्मद अली खान साहब, आप हमें अपना वक्त दे रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। मैं समझती थी कि ये सारे मसाइल जो हैं, डिप्रेशन, जहनी दबाव और एंजाइटी, ये सब बड़ों के मसाइल हैं, लेकिन जनाब क्योंकि टेक्नोलॉजी का दौर है और बड़ी बड़ी चीज़ें एडवांस हो गए बहुत सारा, तो बच्चों में भी ये मसाइल पैदा हो रहे हैं। और बच्चों में एंजाइटी और स्ट्रेस की वजूहात क्या होती हैं, इज़्तिराब और खौफ की वजूहात क्या क्या होती हैं, और इसके साथ साथ जानेंगे कि इन्हें ऐसी ख़तरनाक चीज़ों से हम कैसे निकाल सकते हैं, कैसे हम अपने प्यारे प्यारे बच्चों की मदद कर सकते हैं कि वो इन मसाइल से निकल सके। तो इस पर तफसील से बात करेंगे अपने गेस्ट से। आपका इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ तो सबसे पहले इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगी माहिर नफ्सियात मशीयत काज़मी। बहुत शुक्रिया मशीयत काज़मी आपके वक्त का। और इनके साथ साथ माहिर ग़िज़ाइयत जो है यमुना चट्टा हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियो में, तो ये भी हमें ज्वाइन कर ही चुकी हैं अभी। तो यमुना, बहुत शुक्रिया आपका। तो गुफ्तगू का आगाज़ आपसे ही करती हूँ। वैसे मैं भी, जैसे मैंने स्टार्ट में भी कहा कि ये बड़ों के मसाइल पहले थे ना, कि डिप्रेशन है, एंजाइटी है, लेकिन बच्चों में भी मसाइल पैदा हो गए, इसकी वजह क्या है? बच्चों में एक तो मुझे लगता है कि ज़्यादा ओवर अवेयरनेस हो गई कुछ चीज़ों की, ओवर अवेयरनेस कि बच्चों के, हम जब बच्चों को पालना एक इतना आपको डिफरेंट एलिमेंट्स देखने पड़ते हैं ना उसके माइंड में, कि आपकी खुराक भी आपको देखनी पड़ती है, बहुत ध्यान रखना पड़ता है, आप क्या एक्सपोजर दे रहे हैं बच्चे को वो बहुत मतलब आपको देखना पड़ता है। आजकल जो मुझे लगता है बच्चों में डिप्रेशन की बढ़ती वजूहात या ओवर थिंकिंग, इस तरह के जो मसाइल हैं, बच्चे क्या कंटेंट देख रहे हैं ऑन टीवी, क्या चीज़ देख रहे हैं, आपने अगर उनको दिया हुआ है एक्सेस टू, पहले सिर्फ टीवी हुआ करता था, टीवी लगा हुआ है, मदर और फादर आसपास गुजरे, उनको पता चल रहा है बच्चे क्या देख रहे हैं। आजकल जो हमने बच्चों को ये टैब्स की पहले देते हैं, फिर हम मोबाइल फ़ोन देते हैं, उस पर थोड़ा चेक एंड बैलेंस थोड़ा कम हो गया है, हमें नहीं पता कि बच्चे क्या चीज़ें देख रहे हैं। और आजकल डिप्रेशन पे बच्चों के लेवल के ही ड्रामाज बहुत बन रहे हैं, आजकल इंग्लिश सीरीज़ देखने का बहुत रवाज है, ऐसी बेतहाशा बनना शुरू हो गई है जिसमें बच्चों में डिप्रेशन दिखाया जा रहा है, बच्चे डिप्रेस्ड है और डिप्रेस होकर ऐसे काम किए जा रहे हैं। तो ये चीज़ें बच्चों के एक्सेस में है, और बच्चा चाहते ना चाहते, चूँकि कम से दिमाग है ना, आपको नहीं पता अपनी चीज़ अपने आप से किस हद तक रिलेट करनी है। उनका दिमाग क्योंकि वो बड़ा एक्टिव होते हैं और वो हर चीज़ को लर्न कर लेते हैं फ़ौरन, वो वही चीज़ समझना शुरू कर देंगे, अपने आप को रिलेट करना शुरू कर देंगे। इवन देखें, हम बड़े भी अगर अपने आप को एक नेगेटिव एक्सपोजर में रखें, नेगेटिव ड्रामाज देखे जा रहे हैं, आपकी पर्सनैलिटी में भी एक वो चीज़ आ जाती है, थोड़ा सा डिप्रेशन, एक ग्लूमी सी चीज़ आ जाती है। बच्चे तो बहुत छोटे होते हैं, उनको नहीं पता उन्होंने इमोशंस के साथ किस तरह से डील करना है। जिस तरह अगर उनका एक्सपोजर गलत है, वो गलत कंपनी में बेशक बैठे हैं या गलत चीज़ें देख रहे हैं, उनको उसकी चीज़ का इमोशंस ऑपरेट करने नहीं आते। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि आप सबसे पहले चेक रखें कि उनका उठना बैठना किन लोगों में है, उनका देखना क्या चीज़ें जो देख रहे हैं वो क्या चीज़ें देख रहे हैं। उसके बाद फिर आपने घर का एनवायरनमेंट आपका कैसा आता है, मदर का फादर का आपस का रिलेशनशिप कैसे है। सबसे पहले बच्चों की जो पहली दरसगाह होती है वो घर होती है, उनको वहीं से समझ आती है सिचुएशंस में कैसे बिहेव करते हैं। आपको अगर आपको गुस्सा आया और आप गुस्से में बच्चे पे गुस्सा करें तो बच्चा भी ये सीख रहा है कि जब ये इमोशन होता है ना, व्हेन यू गेट एंग्री, जब आपको गुस्सा आता है तो आपने ये बिहेवियर दिखाना होता है, वो घर से ही सीखता है। ये चीज़ें हम बहुत कम लोग रियलाइज़ करते हैं। बिल्कुल, हम वैसे कम रियलाइज़ करते हैं, लेकिन जैसे कि यमुना की बात को मैं सेकेंड करूँगी, मशीयत, माहौल जो है घर का काफ़ी ज़्यादा असरअंदाज होता है बच्चों पर। बिल्कुल जी, घर का जो माहौल है वो बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होता है, और किस तरह से उन्हें घर में ट्रीट किया जा रहा है, कैसा एनवायरनमेंट उनको प्रोवाइड किया जा रहा है, और ये देखना कि बच्चे स्कूल लाइफ के अंदर किस तरीके से एक्सेल कर रहे हैं। एक वाक़या बताती चलूँ, कल आई वाज अटेंडिंग अ मिलाद, तो वहाँ पर एक बच्ची ने नात पढ़ी और उसकी मदर उससे खुश नहीं थी, बिकॉज़ वो बच्ची डर गई, एक फ़ियर की वजह से वहाँ अच्छे से नात नहीं पढ़ सकी। तो मैंने नोट किया कि मदर जो है उसको आंखें निकाल रही और घूर रही और डांट रही और ये भी कह रही कि तुम घर चलो तो आई विल टेल यू। देखिए, इस तरीके से जब हम बच्चों को ऐसे करते हैं, उनको डराते हैं, तो उनका जो कॉन्फिडेंस है, उनका कॉन्फिडेंस बहुत हद तक जो है वो लो हो जाता है। और ऐसे बच्चे लाइफ के अंदर जितना भी एक्सेल कर लें, जितना भी स्कोर ले आएँ पेरेंट्स की इतनी सख्तियों के बाद, लेकिन वो अपने आप को प्रेजेंट नहीं अच्छे से कर पाते, क्योंकि उनको इतनी यंग एज के अंदर डराया धमकाया जब जा रहा होता है, तो उनका कॉन्फिडेंस लेवल, सेल्फ एस्टीम और उनकी जो शख्सियत है वैसे निखर कर भी नहीं आती है। मैं यही कहना चाहूँगी कि
बिल्कुल, प्लीज़ पेरेंट्स जो हैं आजकल जो ग्रेड्स की और जो हम कहते हैं एक्स्ट्रा करिकुलर में हमारे बच्चे जो है अच्छा स्कोर करें, उसकी रेस के अंदर बच्चों को प्लीज़ ऐसे मत भगाएं। हर बच्चा, हर इंडिविजुअल अलग है, उसका IQ अलग है, उसकी एक्सपर्टीज़ अलग है। अल्लाह ताला ने हर बच्चे को एक अलग खसूसियत के साथ इस दुनिया में भेजा है, तो उसको दूसरे जैसा मत बनने पे मजबूर करें, उसके पोटेंशियल को समझिए। अगर आपको मसला आ रहा है तो हमसे रब्ता करें, हम बच्चों के IQ चेक करते हैं और सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं ताकि आप उसके लेवल पे जाकर उसको उसके एजुकेशन में फ़ायदा पहुंचा सके, ना कि बस दूसरों को देख के और उनके साथ मिलाने के चक्कर में बच्चों को डिप्रेशन, डिप्रेशन और एंजाइटी में मुब्तला कर दें। अच्छा यमुना, वैसे खुराक का भी काफ़ी ज़्यादा मेरा ख्याल है इसमें होता है कि भाई इसकी खुराक की वजह से या खुराक आप ठीक नहीं दे रहे, टाइम पे नहीं दे रहे, तो बच्चों में एंजाइटी और डिप्रेशन और ये चीज़ें चिड़चिड़ापन पैदा हो जाए। जो इंसानी जिस्म है ना, इसको अल्लाह ने बड़े ही खूबसूरत तरीके से बनाया। इसको आप जितना प्यार से और तरीके से एक टाइम टेबल के साथ लेके चलें, उतनी चीज़ आपके लिए बेहतर रहती है। बेतहाशा रिसर्चेस मौजूद हैं। जैसे हम ग्रेड्स की बात कर रहे थे अभी थोड़ी देर पहले, फरमा रही थी कि ग्रेड्स के लिए पेरेंट्स बड़े होते हैं कि हमने स्कूल पे आपको इन्वेस्ट कर रहे हैं, आपको स्कूल पे आना जाना, ट्यूशन, एवरीथिंग। फिर बच्चा अगर ग्रेड नहीं दे पाता, फॉर एग्जांपल, हम अक्सर ये चीज़ें भूल जाते हैं। जैसे बच्चों का बहुत बड़ा मसला है कि बच्चा स्कूल से आया है, वो सो रहा है, मदर लड़ रही है, नहीं सोए आप, पर बच्चे को अक्सर देख के लगता है कि शी कांट हेल्प इट, उसको नींद आ रही है, उसे कंट्रोल में नहीं है चीज़। हम मेडिकल साइंस को इस बच्चों में आके थोड़ा सा निगलेक्ट कर देते हैं। बड़ी अजीब सी बात है, हम बड़े अगर इस तरह की चीज़ अब नॉर्मल हमारे साथ हो रही हो, एक्स्ट्रा नींद आ रही है, हम फ़ौरन कंसर्न हो जाते हैं, भाई क्यों एक्स्ट्रा नींद आ रही है। बच्चों में भी ऐसे ही है, जिस्म जिस तरह का बच्चे का है, बड़े का भी वैसे ही है, क्योंकि जिस्म को अल्लाह ने एक ही तरीके से बनाया। होता क्या है, बेतहाशा रिसर्चेस भरी पड़ी हैं। अगर आप इस पर सर्च करें तो जितने पढ़े लिखे वालिदैन मुझे सुन रहे हैं, बल्कि आप जाएं और जाके देखें इस चीज़ को। रिसर्चेस भरी पड़ी हैं कि जो बच्चा नाश्ता नहीं करता वो पूरा दिन लेथार्जिक रहता है। बिल्कुल, क्योंकि वो बड़ी छोटी सी चीज़ है, उसकी खुराक जो है वो खत्म, बड़ी छोटी सी चीज़ है। आपकी बॉडी को एनर्जी चाहिए, आपकी बॉडी को जो एनर्जी चाहिए वो आपने दी नहीं सुबह के टाइम पे। बॉडी जो है पुरानी एनर्जी यूज़ करिए। बच्चे के पास इतने पुराने रिजर्व्स नहीं होते कि वो भी इस्तेमाल हों। बच्चों को बहुत ज़्यादा एनर्जी डेंस फूड्स चाहिए। अच्छा, ये बात हो गई आपकी स्टडी को लेके। फिर छोटे छोटे न्यूट्रिएंट्स हैं, जैसे विटामिन डी को हम समझते थे कि भाई सिर्फ हड्डियों के लिए ज़रूरी है, आपको अगर बोन वीकनेस है या आपको दर्द है, और ज़्यादातर बड़ों में चेक किया जाता है विटामिन डी उनका पूरा है कि नहीं पूरा। आजकल हमारे बच्चों का एक्सपोजर टू सनलाइट बहुत कम है, बहुत ज़्यादा। लड़कियाँ तो बिल्कुल ही बाहर नहीं जाती, लड़के तो चले फिर फुटबॉल के नाम पे बाहर निकल आते हैं, बच्चियाँ तो हमारी बिल्कुल नहीं जाती। विटामिन डी का लेटेस्ट रिसर्चेज हैं कि उसका आपकी ब्रेन हेल्थ से बहुत कनेक्शन है। और विटामिन डी अगर आप बच्चों को बाहर नहीं भेज रहे, एक हेल्दी एक्टिविटी आउटडोर होनी चाहिए, जरूर होनी चाहिए। हेल्दी आउटडोर एक्टिविटी, आप बाहर जाते हैं, आप खुली फिजा में सांस लेते हैं, उससे भी आपकी ब्रेन डेवलपमेंट बहुत अच्छी होती है। फिर जब मैं बच्चों के सोने वाली बात कर रही थी, इसका क्या लिंक है, और यकीन कीजिए ये वाली चीज़ मैंने खुद प्रैक्टिस करनी शुरू की बच्चों के साथ। जो मेरे OPD में पेशेंट्स दिखाने आते हैं, जो बच्चे आते हैं, अक्सर माँ का ये मसला आता है, अलर्टनेस नहीं है, कि लगता है कि सोई सोई है हर वक्त, या सोया सोया है मेरा बेटा हर वक्त, मैं बाहर भेजती हूँ, उस एनर्जी से काम नहीं कर पाता। बच्चों में आजकल जो सबसे बड़ा मसला है, अपने बच्चों को सारे आज चेक करें, आपके बच्चों में जो सबसे बड़ा आजकल मसला आ रहा है 70%, वो आयरन की कमी है, एनीमिया जिसे कहते हैं। बच्चों के चेहरे हल्के हल्के पीले हैं, वो आपको कभी नजर नहीं आएगा कि बच्चे के चेहरे में पिलाहट है, क्योंकि आप तो रोजाना देख रहे हैं ना उसको। कोई रिलेटिव जो 1 महीने बाद आता है, वो एकदम आए कहता है कि इसके चेहरे में पिलाहट है, फिर आप थोड़ा गौर से देखना शुरू करते हैं, आपको समझ नहीं आती कि नहीं, क्योंकि आप रोजाना देख रहे हैं ना, आपको चेंज फील नहीं होगा। बच्चों में आयरन की कमी, इसका ताल्लुक डायरेक्ट लेथार्जी से है, बच्चे में बोझलपन होना, बच्चों का अलर्ट ना होना, बच्चों का बार बार नींद का कहना, सुस्ती होना, बोझल होना, स्टडी पे ध्यान दे पाना, क्योंकि ब्रेन अलर्ट नहीं है इस वक्त, ठीक है। और आपको आयरन की कमी जो सबसे पहले, मैं इसलिए थोड़ी सी अगर जो खुराक में चीज़ें मैं बताऊंगी कुछ आयरन की कमी चीज़ें खुराक में जो है ना, ये भी हम अपने नाज़रीन को बताएंगे कि बच्चों को आखिर खुराक में क्या देना चाहिए कि वो जो है ना एक्टिव रहें और इस तरह की चीज़ों से बाहर रहेंगे। मशीयत, क्योंकि अगर देखा जाए माहौल की हम बात कर रहे हैं, सब चीज़ों की बात करें, लेकिन ऐसी कौन सी वजूहात हैं जिसकी वजह से बच्चों में ये चीज़ें पाने शुरू हो गई हैं, मतलब वो एंजाइटी और डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं?
अच्छा, जिस वक्त घर का माहौल अच्छा ना हो, पेरेंट्स के आपस में लड़ाई झगड़े होते हैं, बिल्कुल, या फैमिली विद इन द फैमिली लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं चचा खालाओं के, तो बच्चों को हम बिल्कुल समझ रहे होते हैं ये मासूम है, इन्हें क्या पता कि क्या हो रहा है। उनके जो है जो माइंड है वो एक ब्लैंक स्लेट की तरह है, उसके ऊपर हर चीज़ इंप्रेशन देती जा रही होती है। फिर हम जब बच्चों के सामने बैठकर बैक बाइटिंग कर रहे होते हैं और उनको ये नोटिस नहीं पेरेंट्स कर रहे होते कि इनको नहीं ये बातें ये भी सुन रहे हैं, हम ये बात कर रहे हैं फ़लाँ शख्स अच्छा नहीं, फ़लाँ ने ऐसे किया, तो वो बच्चे ये सब बातें सोचते हैं। और फिर जब वो उन बच्चों के साथ जो जिनके साथ पेरेंट्स के क्लैशेस आ रहे हैं उनके बच्चों के साथ कम्युनिकेट नहीं कर पाते, और अगर उनकी दोस्तियां हैं भी तो पेरेंट्स उस राइवलरी लेवल के ऊपर भी चले जाते हैं, बच्चों कहते हैं उससे बात नहीं करनी, बच्चों में फिर आदतें वहीं से आते, कंपटीशन भी आ जाता है, और ये कि वो लोग उनसे करते हैं कि भाई नहीं ये अच्छे नहीं है, या इनके पेरेंट्स ने ये है बात, हमने इनसे बात नहीं करनी है। जी हाँ, इनसे बात नहीं करनी। तो ये वाली बातें जब आप कम्युनिकेट कर रहे हैं बच्चों के साथ तो वो डर जाते हैं, और वो फिर जो पेरेंट्स का जो बिहेवियर होता है ना उसी को सेम रिप्लिकेट करने लगते हैं। तो उससे क्या होता है कि उनकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट, जो उनका ब्रेन है जो बिल्कुल डेलिकेट है, जो स्टार्टिंग ऑफ ईयर ऑफ डेवलपमेंट में है, वो पेरेंट्स का जो 35 साल का ब्रेन है उसकी तरह का होने लगता है, जिससे उनकी इनोसेंस जाने लगती है, वो इंजॉय नहीं कर पाते अपने उस टाइम को। जो एक अनकंडीशनल लव देने की एक बच्चे के अंदर जो कैपेसिटी है वो हम बीइंग अ पेरेंट उससे छीन लेते हैं। फिर स्कूल के अंदर ये बहुत ज़्यादा बिहेवियर है कि क्लासेस का डिफरेंस बहुत आ गया है। क्लास के अंदर हम ये देखते हैं कि कौन सा बच्चा एलीट से आ रहा है, कौन सा बच्चा लो मिडिल क्लास से आ रहा है, उसके अंदर बच्चों को काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ आती हैं, वो उस शर्म में भी आ जाते हैं। फिर लंच बॉक्सेस की ऊपर भी ऐसे ही है कि अब क्लास में जब लंच बॉक्सेस आते हैं तो फिर हर एक का अपने घर के हिसाब से लंच बॉक्स है, बच्चे उससे भी इन्फियोरिटी कॉम्प्लेक्स, एहसास कमतरी का शिकार होते हैं कि ये तो बड़े मज़े के रोज़ाना खाने लेके आ रहा होता है, जबकि बच्चा तो यंग है, उसे नहीं पता कि ये प्रोसेस फूड या जो हम कैन वाला फूड बच्चों को सो कॉल्ड हम अपने स्टेटस सिंबल पे देते हैं, इनके न्यूट्रिशन हमारे पास मौजूद है। ये शी विल टेल जो स्कूल में भी देखा जाए और अगर घर का माहौल भी देखा जाए तो बड़ा मैटर करता है बच्चे के ऊपर, और बच्चा जो है इन तमाम चीज़ों से अपने माहौल से खास तौर पर अपने पेरेंट्स बड़ा सीखता है। अभी हमें ज्वाइन किया अमारा शाह, फाउंडर ऑफ कहो कहानी है। आपका बहुत शुक्रिया अमारा। अमारा, वैसे अगर देखा जाए बच्चों की हम बात करें एंजाइटी और डिप्रेशन के ऊपर, तो टीचर्स का क्या किरदार है? टीचर्स क्या मसाइल हल कर सकते हैं बच्चों के, या उनको मतलब इस तरह से टीचर्स क्या बच्चों की मदद करें इस सारे मतलब जो ये सारा मामला है बच्चे, क्योंकि बहुत ही माहौल हमारा ख़राब हो रहा है, बच्चे जो हैं ख़ास तौर पर उसके ऊपर डिप्रेशन और ये वो चीज़ें आ रही हैं, तो इनके कैसे निकालें टीचर्स? थैंक यू सो मच शिखा। ये जो एजुकेशन सिस्टम होता है इसकी सोसाइटी में बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। सेकंड टू मैरिज जो इम्पॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन ऑफ सोसाइटी है वो एजुकेशनल सिस्टम है। एजुकेशन सिस्टम डायरेक्टली इन्वॉल्व करता है टीचर्स को, एजुकेशनिस्ट को, और जो उनकी मेनली करिकुलम डेवलपर्स हैं ये उनको एड्रेस करता है, ये उसकी बात करता है। अब इसके अंदर यह है कि जब बच्चों को आप कोई चीज़ पढ़ा रहे हैं, कोई भी चीज़ आप उनको उनके सामने आप क्लासरूम के अंदर व्हेन यू आर ऑन दिस साइड ऑफ द स्टेज, तो इसका मतलब ये है कि इस टाइम जो उस साइड पर बैठा हुआ है वो इस टाइम आपको एज इट इज़ ग्रास्प कर रहा है। तो आप पर सबसे पहली बात है टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी और इम्पोर्टेंस को समझना। नेक्स्ट ये है, अब वो आपको तो पूरा का पूरा जैसे ग्रास्प कर रहा है आपकी पूरी पर्सनैलिटी को, नॉट ओनली दैट थिंग जो आप बोल रहे हो, सिर्फ वो नहीं जो आप बोल रहे हो, वो नहीं जो आप पढ़ा रहे हो, बल्कि वो भी जो आप कर रहे हो वो भी कि आप किस तरीके से कर रहे हो। ये वो चीज़ें हैं कि टीचर को बच्चा एज इट इज़ अपने अंदर अडॉप्ट करता है। इसके ऊपर जो टीचर पर जिम्मेदारी आती है, टीचर पर, एजुकेशनिस्ट पर, वो ये कि जो बच्चे जिस करिकुलम से, जिस कोर्स से, जिस मटेरियल से बच्चे को एक्सपोज करवाया जाए वो बहुत केयरफुली डिज़ाइंड होना चाहिए। अगर हमें सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करना है कि जिस सोसाइटी के बच्चे को हम तैयार करा रहे हैं उस करिकुलम के थ्रू क्या हम उस सोसाइटी के प्रॉब्लम्स के बारे में खुद अवेयर हैं। सेकंड, अगर हम अवेयर हैं तो क्या जो करिकुलम हमने प्रोड्यूस किया है वो उस को एड्रेस कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो टीचर की जिम्मेदारी सबसे पहले ये आती है कि एक तो बच्चे को प्रॉब्लम सॉल्वर कैसे बनाना है कंटेंट के थ्रू। दूसरी बात यह है
کہ بچے کے لیے انسپریشن کیسے بننا ہے. ٹیچر انسپریشن ہوگا تو بچہ بات مانے گا. ادھر ڈانٹنے کی ضرورت نہیں پڑتی, ادھر مارنے کی ضرورت نہیں پڑتی. اگر ہم مار نہیں پیار کا نعرہ لگاتے ہیں تو ہم پیار کو اتنا افیکٹو بنائیں کہ بچہ عزت کے اندر آ کر ہی بات مانے. یہ بہت پریکٹسز مانگتا ہے, بہت برداشت کا کام ہے, کیونکہ بچوں کو ٹالریٹ کرنا ہے. کیونکہ اگر ہم انہیں ڈانٹ ڈپٹیں گے تو بچہ یقیناً اسی طرح سے بیہیو کرے گا اور وہ بھی انوائے ہو جائے گا, چڑچڑا ہو جائے گا. لیکن جب اس کو ماحول اتنا اچھا دیا جائے گا اور ٹیچرز خاص طور پر ان کو اس طرح سے ڈیزائن کریں گے وہ کہ کریکولم کو, تو وہ اسی کی طرح سے رسپیکٹ کا ایک ایلیمنٹ آ جائے گا اور ٹیچرز کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے ان کی بات بھی مانی جائے گی. اب یہ دیکھو کہ اب اگر ہم کہیں کہ اس سے یہ ہوگا کو بھی ہم چھوڑ دیں, اب یہ سوچو کہ جب بچہ رسپیکٹ سے سیکھ رہا ہے وہ ایکسپیرینس کتنا خوبصورت ہوئے گا. بہت ہی خوبصورت. تو یہ میں جب ابھی آپ نے کہو کہانی کا بھی جو میرا وینچر ہے اس کے اندر جس چیز کو میں ایڈریس کر رہی ہوں, جس سوسائٹی کے پرابلم کو میں نے آئیڈینٹیفائی کیا, وہ یہ تھا کہ بچوں کے لیے کنونشنل اسکولنگ ضروری ہے, بالکل ڈیفینیٹلی ایک طریقہ کار چلا رہا ہے, لیکن آلٹرنیٹیو میتھڈز بھی انٹروڈیوس ہمارا یہاں پہ یہ مجھے بڑے آپ کے اچھا لگا کہو کہانی میں. لیکن بچوں کو کس طرح سے جو ہے ان کو فلورش کیا جاتا ہے کہ وہ بچے جو ہیں ایک ان میں نکھار آ جاتا ہے اور وہ معاشرے کے بڑے مطلب اچھے ایک ان کا نام بن جاتا ہے. ابھی کس طرح سے بچوں کو آپ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں؟ ابھی تو اٹس ٹو ارلی ٹو سے کہ ود فیو سیشن دین ابھی صرف 1 سال ہوا ہے مجھے ڈیولپ ہوئے ہوئے, ابھی لانچ ہوئے ہوئے, تو میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں چینج میکرز کے طور پر خود کو پریزنٹ کروں. لیکن آئیڈیا کیا لے کے آئیں سوسائٹی میں؟ آئیڈیا یہ ہے کہ بچوں کی لینگویج میں آ کر, ہم ہیں اتنے بڑے, بچے اتنے چھوٹے, تو ہم یہاں سے یہاں پر آئیں تاکہ بچوں کو یہ نہ لگے کہ جو یہ بندہ بات کر رہا ہے وہ کوئی ایلین لینگویج ہے. جب میں نے لنگوسٹکس کو پڑھا تو مجھے یہ سمجھ آئی کہ لینگویجز سب جو ہے نا وہ ہارٹ سے کنیکٹ ہوتی ہیں, جس کو آپ ایک ورڈ ہوتا ہے جیسے شبد, وہ ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں لیکن ہارٹ ٹو ہارٹ کنیکشن میک ہو جاتا ہے. اور وہ بچے تو انوسینٹ ہوتے ہیں, بچے تو جج نہیں کرتے. ابھی ہم یہی بات بچوں کے لیول پر آ کر لیول پر اس کے لیے پھر ڈفرینٹ ٹیکنیکس ہیں. ہم نے ایجوکیشن میں پڑھا کہ اتنی آؤٹ سائڈ ورلڈ میں کامیاب ممالک اتنی ایجوکیشنل ٹیکنیکس ہیں, آلٹرنیٹیو ایجوکیشن ٹیکنیکس ہیں, جن کو اڈاپٹ کر کے وہ یہ سیکھ رہے ہیں کہ بچوں کے لیول پر آ کے ان کو کس طرح آسان کر کے چیزوں کو سکھایا جائے. اسی طرح میں نے جو چیز اڈاپٹ کی وہ سٹوری ٹیلنگ ہے کہ میں کہانی کے تھرو بچے کو کیسے ایسی کوئی چیز پڑھائی جائے, سکھائی جائے کہ وہ ایجوکیشنل ایکسپیرینس بھی ہو اور وہ انٹرٹینمنٹ بھی ہو. چلیں ہم آپ سے پریکٹیکلی بھی یہ کروائیں گے کہ آپ نے کس طرح سے کیا. لیکن یمنا پہلے میں آپ کی طرف آؤں گی. خوراک جو ہے جس طرح سے ہم اب آج کل فاسٹ فوڈ وغیرہ ہے اور پیزاز برگرز, بچوں کو پہلے بچے ضد کرتے ہیں ان کو کھلا دیتے ہیں ہم لوگ, لیکن بعد میں ان کی صحت جو ہے وہ اس طرح سے, کیونکہ ہیلدی فوڈ تو نہیں ہے وہ, تو وہ ان کی صحت جو ہے وہ ڈاؤن ہو جاتی ہے. اور بعد میں ہم لوگ شکایت کرتے ہیں کہ بھائی بچہ ہمارا بڑا نہیں ہو رہا ہے, اس کی ہائٹ نہیں نکل رہی, یہ موٹا ہو رہا ہے. تو مطلب یہ کیوں اس طرح سے ہم لوگ کرتے ہیں؟ کچھ عرصے پہلے کی بات ہے, بلکہ انفیکٹ کل بھی میرا ایک سیشن تھا, وہ بھی چھوٹے بچوں پہ ہی تھا. تب میں نے ایک بات بتائی تھی وہاں پہ جو کہ مجھے کل رات سے ہی دوبارہ آپ کے سوال سے دوبارہ یاد آ گئی. اگر کوئی فیملی بچوں کو پیزا کھلانا افورڈ کر سکتی ہے, برگرز کھلانا افورڈ کر سکتی ہے, تو وہ گھر میں بنانا بھی افورڈ کر سکتے ہیں. پہلے مجھے لگتا تھا کہ اٹس ڈیفیکلٹ کہ اچھا نہیں کہاں سے برانڈ بریڈ لے کے آئیں. یہاں پہ بڑے مزے کی بات ہے کہ پیرنٹس بچوں کی عادتیں خود خراب کرتے ہیں. بعد میں کہتے ہیں گھر کا کھانا کھاؤ. اب ان کو ایک چسکا لگ گیا ہوتا ہے بھائی پیزا کا, شاورما کا, برگر کا, تو وہ گھر میں دال سبزی اور جو گوشت بناتا ہے وہ کیسے کھا سکتے ہیں؟ اصل میں پتہ ہے کہ تھوڑی سی اگر آپ غور کریں, ابھی آپ کو جو بات بتاؤں گی اس کو ذرا غور سے سنیے گا کہ بچے نا اصل میں ہوتے ہیں بور روٹی سالن سے. ایک بورنگ لگتا ہے. دیکھیے کل اسکول جائیں گے اور کوئی پوچھے گا اچھا تم نے کل کیا کھایا. اگر ایک بچہ کل کو پیزا کھا کے آیا ہے, وہ اسکول میں آ کے سب سے پوچھے گا بھائی تم نے کیا کھایا تھا, کہ وہ بتا سکے کہ یس میں نے آئی ہیڈ پیزا یسٹرڈے, میں نے کل پیزا کھایا تھا. پھر بچوں کو نہیں پسند آتا بتانا کہ نہیں میں تو دال اور روٹی کھائی تھی. اگر آپ نے بچوں کو غذائیت دینی ہے, اس کو دینے کے بیش بہا طریقے ہیں. یوٹیوب بھرا پڑا ہے, آپ جائیں, آپ سرچ کریں, آپ نے گھر میں یہ چیز کیسے بنانی ہے. پیزا ہے نا, مجھے سے کانسیپٹ کوئی خاص برا نہیں لگتا. کیوں؟ اگر بالکل ایک بچہ اگر آپ کا کمپلیٹ بازار کی چیزیں کھا رہا ہے نا, پیزا اسٹل بیٹر. اس میں ایک چیز کا پروٹین آ جائے گا, اس میں آپ کو چکن کا پروٹین آ جائے گا, کیونکہ اس کے اندر زیادہ چیزیں ڈلتی نہیں الٹی سیدھی. ٹھیک ہے. جہاں تک پھر برگرز کی بات ہے, کل رات ہی میں بتا رہے تھے اپنے سیشن میں کہ دیکھیں اگر آپ بچوں کو میکڈونلڈس کا یا کسی ایسی فوڈ چین کا, بڑی فوڈ چین کا برگر کھلانا افورڈ کر سکتے ہیں جو کہ 500-600 کا آتا ہے, تو آپ یہ بھی افورڈ کر سکتے ہیں کہ آپ کسی اچھے سپر مارکیٹ میں جائیں, وہاں پہ بران بنز ملتے ہیں. آپ بالکل ہم بران کی بات کرتے ہیں نا کہ چوکر والا آٹا ہونا چاہیے. اگر آپ بریڈ استعمال کریں تو بران بریڈ استعمال کریں, اگر آپ بنز استعمال کریں تو بران بنز استعمال کریں. اگر آپ بچوں کو باہر کا برگر کھلا سکتے ہیں تو آپ گھر میں پیٹی بھی بنا سکتے ہیں. برگر چکن پیٹی ہے نا, ایک ہوتا ہے نا صفائی ستھرائی کا ماحول ہے, صفائی ستھرائی ہے. آپ کھلا سکتے ہیں. برگر میں انڈا نہیں استعمال ہوتا, آپ کو انڈے کی پروٹین چاہیے بچے کو چکن کی پروٹین چاہیے. برگرز وغیرہ ہر چیز یہ گھر بن سکتی ہے. آلسو ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے,
हमने आपने एक बड़ी प्यारी बात है कि हमने बच्चों को खुद ही आदत डाली होती है। देखिए हम बच्चों को जिस तरह से ये सिखाते हैं ना कि ये बाजार की चीज़ें और लग्जरी आइटम्स, बच्चों को यही लगना शुरू हो गया ना कि पिज्ज़ा खाने से लग्जरी आइटम, आप अमीर कहलाए जाते हो या आप बड़ी कहते हैं अप टू डेट फैमिली से दिमाग में बातें डाली हैं। आपको कहा जाता है कि बड़ी अप टू डेट फैमिली है, बड़ा बाहर से खाती है। हमने इसको फैशन बना लिया, क्यों नहीं हम बनाते घर के खाने को फैशन। मुझे एक बच्चे की एक बात बड़ी प्यारी लगी थी। देयर वाज अ स्टूडेंट, एक दफ़ा उनसे बात करी, कहती है कि 2 बहनें को लेके आई थी एक मदर ने मेरे पास क्लिनिक में। उन्होंने छोटी बहन को बेसिकली चेक करवाना था, तो अपनी बड़ी बेटी एग्जांपल देती, कहती ये मैं इसको मैं लंच मनी देती हूँ ना, ये बिल्कुल नहीं लेके जाती। तो मैंने कहा क्यों, आप क्यों नहीं लेके जाते? मैंने कहा चल एग्जांपल दूंगी छोटी बहन को कि देखिए बड़ी भी तो नहीं लेके जाती लंच मनी, तो आप कितना लंच मनी लेकर मांगते हो ना। बड़ी बहन एक बड़ा ही खूबसूरत रीज़न दिया, कहती है कि देखिए अगर मैं लंच मनी लेके जाती हूँ ना, तो जो बच्चे भी लंच मनी लेके आते हैं तो मुझे लगता है उनकी मदर्स उनको प्यार नहीं करती। मैंने कहा ऐसा क्यों? तो सुनिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग बात है। कहती है मुझे लगता है उनकी मदर्स उनको प्यार नहीं करती। मैंने कहा ऐसा क्यों? कहती इसका मतलब वो सुबह उठ के लंच नहीं बनाती, मेरी मामा तो सुबह उठती हैं और लंच बनाती हैं मेरे लिए। बहुत अच्छी बात की है मशीयत। लेकिन पेरेंट्स को आप क्या मैसेज देना चाहेंगी, बच्चों को इस किस्म के मसाइल से कैसे निकाल सकते हैं हम लोग? पेरेंट्स बस थोड़ी सी ये कोशिश करें कि बच्चों के साथ बच्चा बन के थोड़ा देखें कि उनकी जगह से उनके जो मसाइल हैं कैसे नज़र आते हैं। अच्छा, एक और चीज़ अभी मैं ऐड करना चाहूँगी कि इन्होंने बात की कि स्कूल के अंदर टीचर्स को बहुत ज़्यादा प्यार से अनफॉर्चुनेटली हमारा जो प्राइवेट सेक्टर अभी आया है और बहुत ज़्यादा प्यार और फीसेस बहुत ज़्यादा होती हैं, इस चक्कर में हम बच्चों को अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड देने लगे हैं और टीचर को हमने बिल्कुल काइंड ऑफ स्लेव बना दिया बच्चों के सामने। वो डांट नहीं सकता, वो डांट दे तो घर से पेरेंट्स आ जाते हैं कि आपने क्यों डांट दिया। आई हैव सीन सो मेनी केसेस। मैं ये कहना चाहूँगी कि जब तक आप अपने बच्चे को ये नहीं सिखाएंगे कि जो उस्ताद है वो माँ बाप की जगह है और माँ बाप आपको डांट सकते हैं, कल यही बच्चे जब इनको इनके माँ बाप डांटते हैं तो घर छोड़कर चले जाते हैं, ड्रग्स में डल जाते हैं। तो प्लीज़ हमारी सोसाइटी थोड़ा सा इस चीज़ के ऊपर गौर करे, बच्चों को इतना ज़्यादा भी लाड मत दें कि कल जब आप उनसे कोई भी इधर से उधर की बात करें तो वो बिल्कुल यूरोपियन कल्चर की तरह कहें कि आप कौन है मुझे रोकने वाले। सो प्लीज यहाँ पर थोड़ा सा पेरेंट्स केयरफुल हो जाएं, जो देखने वाले हैं पेरेंट्स हैं वो इसके ऊपर अमल भी करेंगे। आप तीनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त दिया है। तो ना कि हम लोग बात यही करते हैं कि क्योंकि बच्चे जो हमारे हैं छोटे छोटे बच्चे हैं, इनके मासूम दिमाग हैं, तो इनका बहुत ख्याल रखें और इनकी जो तरबियत है वो अच्छी करें। यहाँ एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और जब ब्रेक के बाद आएंगे तो नामों की जो है कि नाम कितने अच्छे हैं और नाम बिगाड़ दिए जाते हैं, उससे इंसान की शख्सियत पर क्या असर पड़ता है, इस पर बात करेंगे लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। नाज़रीन, आपकी भरपूर फरमाइश पर, क्योंकि हमने पहले भी एक ये जो टॉपिक है आज हमारा इंटरेस्टिंग है और हमने पहले भी ये किया था और आपकी भरपूर फरमाइश पर हमने आज दोबारा से इसको अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाया और डिज़ाइन किया इसको 1 घंटे के लिए आपके लिए। तो नाम के ऊपर बात करेंगे कि नाम जो है इंसानी शख्सियत पर क्या उसका असरात होते हैं। लेकिन आप सिर्फ हमें देखते और बोलते हुए नहीं बल्कि इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, नंबर आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पर आ रहे हैं, आप हमें कॉन्टेक्ट करें और आपने हमारे साथ हमारे जो गेस्ट बैठे होंगे आप उनसे बातचीत करेंगे, कोई मसाइल हैं आपके वो भी आपको जो है ना मसाइल का हल भी निकालेंगे। तो नाम की इंसानी शख्सियत पर क्या असरात होते हैं, नाम कैसे रखने चाहिए और नाम रखने के लिए क्या वक्त का भी ख्याल रखना चाहिए, इन तमाम चीज़ों पर हम बात करेंगे। सबसे पहले आपका अपने गेस्ट से इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ तो हुमायूं महबूब साहब एस्ट्रोलॉजर हैं, कराची से इन्होंने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया महबूब साहब आपका वक्त का। इसके साथ साथ डॉक्टर इमरान माइंड साइंसेस हैं, इन्होंने भी हमें कराची से ही ज्वाइन किया है, तो बहुत शुक्रिया आपका भी। और लाहौर स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है प्रोफेसर नासिर महमूद, इस्लामिक स्कॉलर हैं, तो बहुत शुक्रिया नासिर महमूद साहब आपका भी। तो गुफ्तगू का आगाज़ आपसे ही करूँगी। जी। आखिर नाम जो है बड़ा खूबसूरत है क्योंकि हम नाम से इंसान पहचाना जाता है। जी। तो इसकी मतलब क्या इसकी अहमियत है नाम की कि एक नाम अच्छा रखा जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत अच्छा सवाल आपने किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों के नाम उनकी पहचान बनाए और क़यामत के दिन भी इंसान इसी नाम से ही पुकारा जाएगा। बिल्कुल। इसलिए बहुत सारी अहादीस भी हैं, कुरान मजीद में भी हम इस चीज़ को ढूंढ सकते हैं कि नाम इंसान के लिए कितना अहम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने
جب حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ولادت کی بشارت حضرت زکریہ علیہ السلام کو دی، بوڑھے ہو چکے تھے، دعائیں کرتے تھے، جب رب العزت نے ان کی دعا کو قبول فرمایا تو دعا قبول کرتے ہوئے صرف بچے کی ولادت کی خبر نہیں دی بلکہ ساتھ نام بھی رکھا، خود رب ذوالجلال نے اس کا نام رکھا اور ارشاد فرمایا اسمہ یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ، ان کا نام یحییٰ ہے اور یہ نام ہم نے اس سے پہلے کسی کا نہیں رکھا۔ یعنی اللہ رب العزت نے ان کا نام رکھا اور یقیناً اس میں برکات ہوں گی اللہ کا نام رکھنے میں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس سے پہلے بشارت دی اولاد کی تو ان کو ان کے بیٹے ان کے پوتے کی بھی بشارت دے دی اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمِن وَرَائِ اسحاق یعقوب، اسحاق کی بھی بشارت دی، اس کے بعد یعقوب کی بھی بشارت دی۔ تو یہ رب ذوالجلال نے جو نام رکھے بعض انبیاء کے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ نام رکھنا خود سنت الہیہ بھی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام رکھا، زمین کے لیے محمد، آسمانوں میں احمد، اور نام محمد کو اللہ نے پسند فرمایا، اس پر ہم بعد میں بات کریں گے۔ لیکن خود رب ذوالجلال نے جب نام رکھ دیا اور اپنے لیے بھی نام پسند فرمائے، فَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے نام بہت پیارے نام ہیں، اس کو ان کے ناموں سے ہی پکارو۔ تو اللہ نے اپنے لیے 99 نام اسماء حسنہ رکھے۔ اسی طرح حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے نام رکھے جو حضور کی صفات کو ظاہر کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت کا اپنا ذاتی نام اللہ ہے، باقی سب اس کی صفات کا ظہور ہے۔ اسی طرح حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام، پھر اللہ نے اپنی کتاب قرآن مجید کے نام رکھے، قرآن، فرقان، الذکر، یہ نام اللہ تعالیٰ نے قرآن کو دیے۔ تو اور آپ اگر اس کو مزید دیکھنا چاہیں تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، جب ان کے گھر بچوں کی ولادت ہوئی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ان کو گھٹی بھی دی اور پھر نام رکھے، ایک کا نام حسن رکھا، پھر حسین رکھا۔ اور آقا علیہ السلام نے ایک بات فرمائی جو بڑی اہم ہے اور جو بہت قابل غور ہے۔ آقا نے فرمایا ان اللہ حجب اسماء الحسن والحسین فی حجابہ، آج تک میری بیٹی فاطمہ الزہرا کے گھر ان بچوں کی آمد سے پہلے تک اللہ نے یہ نام اپنے حجاب میں چھپا کے رکھے تھے۔ سبحان اللہ، بڑی خوبصورت بات ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ ناموں کی اہمیت ہے، اس لیے اب اس کا انسان کی شخصیت پر جو اثر ہوتا ہے اس کے بارے میں گفتگو آگے رہے گی، لیکن ایک بات بہت واضح ہے، وہ یہ کہ اگر تو انسان کے ساتھ تربیت بھی ہو، جتنا مرضی اچھا نام رکھ دیں اور تربیت نہ کریں یقیناً وہ اپنے نام کے الٹ ہو جائے گا، الٹ ہو جاتا ہے بالکل اس کو اس کے نام کے مطابق۔ لیکن یہ ہے کہ اپنا بار بار اپنا نام سن کے اپنے نام کے میننگ ذہن میں لا کے یقیناً اس شخص پر اثر انداز ہوگی اس کی تربیت میں۔ ہمایوں صاحب، اسٹرالوجی جو ہے اس میں نام جو ہے انسان کی شخصیت پر اثر انداز کیسے ہوتا ہے؟ دیکھیں، آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ جو بھی دنیا میں لوگ پیدا ہوتے ہیں ہم نے ہمارے سسٹم کے اندر، اسٹرالوجی کے اندر 12 بروج میں اسے تقسیم کیا ہوا ہے۔ کوئی آتشی برج ہے، کوئی آبی برج ہے، کوئی بادی برج ہے۔ تو جب نام کا کمبینیشن اس کی تاریخ پیدائش سے نہیں ہوتا تو پھر شخصیت غیر متوازن ہونے لگتی ہے۔ دیکھیں، اس کا اسلامک پہلو تو ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ ایک باپ اپنی اولاد کو جو سب سے بہترین اور پہلا تحفہ دیتا ہے وہ ایک اچھا اسلامی بامانی نام، وہ تو اسلامک پہلو ہے۔ لیکن ہماری اسٹرالوجی کے اندر، خاص طور پہ جو میں ویدک اسٹرالوجی کرتا ہوں، اس کے اندر جب ہم کسی کی پیدائش دیکھتے ہیں کہ یہ اس تاریخ کو پیدا ہوا ہے، اتنے بجے پیدا ہوا، تو پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کس برج میں پیدا ہوا، اس کا مون کہاں پلیس ہوا ہوا ہے، اس کا سن کہاں پلیس ہوا ہوا ہے، اور اس کے اوپر کون سے لفظ کا اس کی شخصیت پہ مثبت اثر ہوگا۔ اب مثال کے طور پر ایک آدمی پیدائشی طور پر لیو پیدا ہوا، ایک مثال دے رہا ہوں، اور آپ نے اس کا نام رکھ دیا برج ہود کا، یعنی پائسس کا، تو ایک طرف وہ پیدا ہوا آتشی برج میں اور نام آپ نے اس کا رکھ دیا آبی، تو کیا ہوگا؟ جب پانی اور آگ ملتا ہے تو مسٹ پیدا ہوتا ہے، بھاپ پیدا ہوتا ہے، شخصیت غیر متوازن ہونے لگتی ہے۔ آپ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ کو آپ پکارتے ہیں تو اس کے خوبصورت ناموں سے پکارتے ہیں،
जितने भी सिफाती नाम हैं, आप किसी भी चीज़ को पुकारते हैं तो उसके नाम से पुकारते हैं। और मैं एक बात वैसे ही कह रहा हूँ बड़े सीरियस नोट पे, आप किसी शख्स को अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, मनूस मनूस कहना शुरू कर दें, एक वक्त आएगा कि उसके चेहरे पे नहूसत टपकना शुरू हो जाएगी। लफ्ज़ों की जो इंटेंसिटी होती है, जो उसकी क़ुव्वत होती है, वो इंसान के जो बॉडी का ऑरा होता है उसके ऊपर इन्फ्लुएंस कर रही होती है। तो इसलिए जब भी आप नाम रखें तो एक तो इस्लामी तरीके से रखें, और दूसरा जब लाइक माय प्रोफेशन उसके अंदर जब हम ये देखते हैं कि डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ ये, तो फिर हम सजेस्ट कर देते हैं कि आप इसका नाम एस से रखें, डी से रखें, वाई से रखें, ए से रखें। तो इस तरह नामों के असरात होते हैं। और अल्लाह ताला खुद कहता है कि मुझे मेरे अच्छे खूबसूरत नामों से पुकारो। बेसिकली तो अल्लाह का लफ्ज़ जो है वो उसका अपना हकीकी नाम है। और वो स्कॉलर साहब, प्रोफेसर साहब भी आप उनसे तस्दीक कर लीजिएगा, ये लफ्ज़ अल्लाह जहाँ तक मैंने पढ़ा है कि सिरियानी ज़बान का लफ्ज़ है, बाकी तो सारे अल्लाह के सिफाती नाम हैं। और इसी तरह मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, हसन हुसैन का नाम, सहाबा कराम के नाम, तो इन नामों के अपने एक असर होते हैं जो शख्सियत पे काफ़ी हद तक इंसान को मुतासिर, नामों के असर होते हैं और उनके जो है ना शख्सियत पर असरात होते हैं। तो डॉक्टर इमरान, अगर देखा जाए तो लोग जो हैं बच्चों के नाम या किसी के भी नाम बिगाड़ देते हैं, तो नाम बिगाड़ने से शख्सियत पर फिर असरअंदाज होता है? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अभी जैसे ये बात हुई कि एक बच्चे के कुछ हुकूक होते हैं और इंसान जो है वो हुकूक और फ़राइज़ के साथ इस दुनिया में होता है। वालिदैन के हुकूक शुरू नहीं होते जब तक वालिदैन के फ़राइज़ अदा नहीं होते, और दुनिया का कानून भी यही है कि फ़राइज़ अदा किए जाते हैं और फिर आपको हुकूक तलब किए जाते हैं। तो बच्चों के जो हुकूक हैं उसके उन हुकूक में एक बात ये शामिल है कि उसको सबसे पहले अच्छी माहौल दिया जाए। और उस माहौल कहाँ से शुरू होगा? जब वो माँ के पेट में है, वो क्योंकि वो उसका बच्चे का माहौल होता है, इसीलिए माँ के लिए बहुत सारी हिदायत होती हैं, माहौल के लिए बहुत सारी हिदायत होती हैं। फिर जो इसके बाद सबसे जब ये बच्चा पैदा होता है तो उसका पहले ही हक़ ये होता है कि उसका एक खूबसूरत नाम रखा जाए, उसका एक बामाने नाम रखा जाए। क्योंकि ज़िंदगी के अंदर जो शख्स सबसे ज़्यादा लफ्ज़ सुनता है, मैं और आप, वो हमारा नाम है। हमारा नाम सबसे ज़्यादा जो हमने कोई लफ्ज़ सुना है वो हमारा नाम है। क्योंकि हमें कोई पुकारेगा, हमें कॉल करेगा, इमरान इधर आओ, तो इसका मतलब हमारा नाम होगा। तो जब ये नाम ऐसा ही है जैसे बारिश का कतरा है कि बारिश का कतरा पड़ता रहेगा और ये मस्बत या मनफी जो है वो जुड़ जाएगा। जब आप नाम बिगाड़ते हैं ये गुनाह कबीरा में से है, क्योंकि सूरह हुजरात के अंदर बड़े वाज़ेह तौर के ऊपर कह दिया कि ईमान लाने के बाद अगर कोई नाम किसी का बिगाड़ देता है या उसको किसी बुरे नाम से उसको पुकारता है तो ये फिस्क है, फुजूर है, मासियत है। और अगर ये तौबा नहीं करता तो फिर ये जुल्म है। आप अंदाज़ा करेंगे, इसका मतलब है कि जो ये नाम बिगाड़ रहा है वो अल्लाह तबारक व तआला की नज़र में जालिम है। और जालिम ज़ाहिर है निजात याफ्ता ना दुनिया में हो सकता है ना आखिरत के अंदर हो सकता है। तो नाम अगर बिगाड़ने का जो जैसे अच्छे नामों से अगर आप किसी को पुकारेंगे तो उसके अच्छे मस्बत असरात होंगे, अगर आप उसका नाम बिगाड़ेंगे तो उसके मनफी असरात होंगे। लेकिन ये वो जब आप नाम बिगाड़ते हैं और जो शख्सियत के अंदर जो जहनी दबाव आता है, यानी किसी के रंग के ऊपर नाम बिगाड़ दिया, किसी के किसी ऐब या नुक्स के ऊपर नाम बिगाड़ दिया, तो वो जो उसके ऊपर जो जहनी दबाव आता है, सॉरी मैंने कहा किसी की हाइट हो, जैसे किसी की छोटी हाइट उसको छोटू कह देते हैं, तो इस तरह मैं यही आपको कहा ना, वो लंबू है, वो छोटू है, वो काला है, वो कल्लू है। अच्छा, इससे अलावा चलें यहाँ तक तो एक हो गया, लेकिन आप एक अंदाजा करें हजरत बिलाल का नाम कितना खूबसूरत है, जन्नत के साथी है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब है। और हमने अब उस बिलाल को बिल्लू, अच्छा बिलाल से बिल्लू और फिर बिल्ला भी हो गया। अब कहाँ सहाबा कराम जलीलुल कदर सहाबा का नाम और कहाँ एक जानवर बिल्ले का नाम। तो आप अंदाजा करें कि आप उसको किस बात से तशबीह देंगे। अगर वो ये शख्स ये समझेगा कि मेरी निस्बत हजरत बिलाल के नाम से है तो ज़ाहिर है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर हुक्म का गुलाम होगा। लेकिन अगर उसकी निस्बत एक किसी जानवर बिल्ले से है तो ज़ाहिर है उसकी शख्सियत के अंदर वही, यानी कि इस्लाम में भी मना फरमाया गया है कि इंसानों के जो नाम है वो नहीं बिगाड़ने चाहिए।
ڈاکٹر صاحب ویسے جیسے ہمایوں صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ نام بدل دیا جائے لیکن اور اچھا نام رکھا جائے، تو اچھا نام پروفیسر صاحب رکھا کیسے جائے؟ اچھا میں آپ کو بتاؤں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اسلام نے حضور سرورد عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو اسوہ ہے، آقا دو جہاں نے بعض شرکیہ نام تبدیل کیے جن کے میننگز میں شرک آتا تھا. مثلا لوگ عبد شمس رکھ لیتے تھے، کوئی اس طرح کا کسی بت کے نام کے ساتھ عبد لگا دیا تو اپنے آپ کو بنا لیا اس کا اولاد. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عبد الرحمن نام رکھا کرو، عبداللہ نام رکھا کرو، اللہ کو یہ پسند ہے. میننگ فل نام پر زور دیا گیا اسلام میں. یہ جو اعداد وغیرہ ہیں ان پر یقین اور ایمان رکھ لینا یہ غلط ہے. یعنی صرف یہ ہے کہ اگر آپ کی تاریخ پیدائش محفوظ ہو جائے ایسا نام رکھ لیا اچھی بات ہے، یا یہ ہے کہ ایک اعتماد کی حد تک کہ ممکن ہے اس سے بھلائی ہو جائے، جو ڈاکٹر صاحب کا اس علم ہے، یقیناً کوئی نہ کوئی بھلائی ہوگی اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے. لیکن ایمان رکھ لینا کہ جی میری خرابیاں میرے نام کی وجہ سے ہیں، جو مشکلات آ رہی ہیں صرف نام کی وجہ سے آ رہی ہیں، ایسا نہیں ہوتا ہے. اس میں انسان کی زندگی کے اپنے بہت سارے اور اعمال ہوتے ہیں جن کا عمل دخل ہوتا ہے، اور میں نے دیکھا کہ اس میں انسان اپنی ان غلطیوں سے صرف نظر کیے رکھتا ہے اور ان چیزوں کی طرف جاتا ہے جو زیادہ اہم نہیں ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اچھے نام رکھنے کا مشورہ دیا ان میں عبد الرحمن ہے، عبداللہ ہے، یہ اللہ کے ناموں میں سے ہیں، الرحمن. اور ایسے ہی اللہ کا کوئی بھی نام، یہ ایک اور بات یاد رکھنے والی ہے، اللہ رب العزت کے جو اسماء گرامی ہیں وہ الف لام ان پر لازمی داخل ہوتا ہے. مثلا اگر کسی نے محمد رحمان نام رکھ لیا، بعض اوقات لوگ ناراض ہوتے ہیں، یا اس نے نام رکھ لیا محمد غنی یا محمد علی. اچھا لوگ کہتے ہیں جی العلی اللہ کا نام ہے تو عبد العلی کرنا چاہیے تھا. جب الف لام داخل ہوگا تو پھر عبد لفظ لگائیں ضرور. لیکن اگر الف لام کے بغیر نام ہے، محض جیسے آپ کہتے ہیں غنی، الغنی اللہ کا نام ہے، غنی کسی بندے کا نام ہو سکتا ہے، جیسے کوئی بھی سخی ہے وہ غنی ہے. محمد غنی نام رکھ لیا تو درست ہے، لیکن اگر اللہ کے نام کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں تو عبد الغنی نام رکھ لیں. حضور سرورد عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام رب ذوالجلال نے محمد رکھا، خود اللہ تعالیٰ نے، اور علماء نے اس پر لکھا کہ محمد اللہ کے محبوب ترین ناموں میں سے ہے. پھر اس پر علامہ مناوی نے اور بڑے بڑے ائمہ نے اس پر گفتگو کی، شرح کی اس پر کہ اللہ کو عبد الرحمن اور عبداللہ نام زیادہ پسند ہے یا محمد نام زیادہ پسند ہے. تو اس پر وضاحت یہی کی کہ وہ اللہ کے صفاتی نام ضرور ہیں، لیکن اللہ کو وہی نام پسند ہے جو اس نے اپنے محبوب کا نام رکھا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی بہت فضائل بھی بیان کیے. تو اپنے بچوں کے جب نام رکھیں اللہ اولاد عطا کرے تو ان میں سے نام کے آغاز میں یا نام کے بعد لفظ محمد لگا دینا، یہ بچوں کے نام کے ساتھ برکت ہے، اس کی فضیلت ملے گی ان کو. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے تبرک لینا، جیسے آج کل دنیا نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات، صفات، کردار، حضور کے مبارک لباس سے تبرک لیا جاتا ہے. حضور کے مبارک یعنی منہ مبارک کہیں سے مل جائیں، صحابہ ان سے تبرک لیتے تھے. آقا دو جہاں کے پسینے مبارک سے تبرک لیتے تھے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین. جس ریت اور مٹی کے جس ذرے پر حضور کا نال مبارک لگ گیا وہ برکت والا ہو جاتا ہے. تو حضور کے نام کی کتنی برکت ہوگی اگر کوئی انسان اختیار کر لے. ڈاکٹر عمران کی جانب بھی آؤں گی، لیکن ایک کالر ہے میرے ساتھ، فرزانہ. السلام علیکم فرزانہ. فرزانہ کی کال ڈراپ ہو گئی ہے. اندلیب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم اندلیب. اندلیب السلام علیکم، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ میرا خیال ہے اندلیب کی بھی کال ڈراپ ہو گئی ہے. تو ڈاکٹر عمران صاحب، کچھ ایسے بھی ہمارے سوسائٹی میں لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں جی ہمارا نام ہمارے پیرنٹس نے ایسے رکھ دیا ہے، ہماری قسمت خراب ہو گئی ہے اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو وہ اپنے پیرنٹس کو بڑا اس کے اوپر اپنے نام کی پر کہتے ہیں کہ جی ہمارا نام انہوں نے خراب رکھا ہے. تو اس قسم کے مسائل کیا واقعی میں ہوتے ہیں کہ محض انسان کی سائیکی ہے؟ دیکھیے ایک بات تو یہ ہے کہ یہ دنیا عمل کی دنیا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر دعا کے پہلے عمل ہے اور پھر دعا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جب یہ کہہ رہے ہیں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اے انسان ہم نے تجھ کو بہترین مولڈ، بہترین پیمانے میں پیدا کیا، پھر تجھے نبوت عطا کی، پھر تجھے نیابت عطا کی، پھر تجھے خلافت عطا کی، پھر ہم نے تجھے اپنا نائب بنایا، اور یہ کائنات ہم نے اس لیے رکھ دی کہ تو اس کو مسخر کر لے.
یہ چاند اور ستارے انسان کے لیے مسخر کیے گئے ہیں. اس کائنات کے اندر جتنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخلوق بنائی ہے وہ انسان کی کو تسخیر کرنا انسان نے اور انسان کی خدمت کے لیے بنایا گیا, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد جو بہترین مخلوق ہے وہ انسان ہے. تو اب اگر وہ انسان خود اگر محتاج ہو جائے اللہ کی اس مخلوق کا, ایک زمانے میں بجلی سے ڈرتے تھے, آج بجلی کو قید کر کے جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. ایک زمانے میں سیلاب سے ڈرتے تھے, بارش سے ڈرتے تھے, آج اس کو قید کرتے ہیں, اس کو ڈیم بنا دیتے ہیں. پہلے ایک زمانے میں شیر سے ڈرتے تھے, بندر سے ڈرتے تھے, ہاتھی سے ڈرتے تھے, آج اس کو قید کر کے چڑیا گھر میں بٹھا کے اس کو سرکس کی طرح نچاتے ہیں. تو انسان جو ہے وہ چڑیا گھر میں, انسان نے کیا کیا کہ وقت کے ساتھ ساتھ اور خاص طور سے مسلمانوں کے ساتھ تو یہ 1000 سال سے بہت کچھ ہوا کہ انہوں نے اپنی بے عملی کو منسوب کرنا شروع کر دیا. یعنی آپ بے عمل, آپ کام نہیں کرتے, محنت نہیں کرتے, اور اس کے بعد آپ یہ سوچتے ہیں کہ کیا ایسا ریزن مل جائے جس کی وجہ سے میں یہ الزام ڈال سکوں, اور زندگی میں آگے بڑھنے سے رک گئے. اگر انسان تحقیق کرتا ہے اور اس تحقیق کے ساتھ کوئی فزیکل پراپرٹیز کے اوپر کوئی فائدہ ہوتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن جو بنیاد ہے, جو پروفیسر صاحب نے بالکل صحیح فرمایا کہ یہ جلیل القدر صحابہ کرام ہیں, ان کے نام کیسے جو ہے وہ رکھے گئے. پھر اسی طرح انبیاء کے نام ہیں, ان کے نام جو ہے وہ کیسے رکھے گئے. انہوں نے تو اپنے عمل سے دنیا کے اندر تبدیل ہو کے بتایا. اور ہم اچھی طرح یہ جانتے ہیں, آج مسلمانوں کی 1000 سال کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, ایسے ایسے جابر ظالم حکمران, ایسے ایسے ظالم جابر حکمران, اور آج بھی اپنے ماحول میں دیکھ لیجئے کیسا کیسا ظلم ہو رہا ہے. نام اتنے خوبصورت ہوتے ہیں, بالکل ایسے ہی, اور کام ان کے دیکھیں کیسے ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عمل کی دنیا ہے اور اثر نہیں کرتا. بالکل بڑی خوبصورت بات کر دی آپ نے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عمل کی دنیا ہے. ان سے بات کر لیتے ہیں. ارم السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارم کیا جاننا چاہتی ہیں؟ جی مجھے اپنی بیٹی کے نام کے بارے میں پوچھنا ہے. جی بتائیں. مناہل نام ہے ان کا. کیا نام ہے ان کا؟ مناہل. مناہل, اوکے. جی. ڈیٹ آف برتھ ساتھ. ڈیٹ آف برتھ, ڈیٹ آف برتھ بھی پوچھیے گا. ڈیٹ آف برتھ ساتھ. ڈیٹ آف برتھ ہے ان کی 4 دسمبر. 4 دسمبر. ٹھیک ہو گیا, صحیح. مناہل نام ہے ان کا. چلیں جی ایک اور کالر موجود ہے, مریم. السلام علیکم مریم. وعلیکم السلام. جی کیا جاننا چاہتی ہیں مریم؟ میں اپنے بھائی طاہر نام ہے اس کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. ڈیٹ آف برتھ بتائیے گا. 16 ستمبر 2000. 2000. اگر اس کے کیریئر کے بارے میں بھی تھوڑا بتا دیا جائے. جی جی, اس کی کیریئر کے بارے میں بھی تھوڑا ٹھیک ہو گیا. چلیں ٹھیک ہے جی, ابھی پوچھ لیتے ہیں. ہمایوں صاحب پہلے تو بتائیے گا ارم کا, ارم کی بہن کے بارے میں جاننا چاہتی تھی. مناہل نام ہے. میں اس سے پہلے 1 منٹ میں لوں گا بڑی معذرت کے ساتھ. پروفیسر صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی. انہوں نے کہا یقین اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے. میں واحد آدمی ہوں پاکستان میں جس کا اسٹارٹ یہ ہوتا ہے عالم الغیب اللہ کی ذات. یہ ایک علمی اندازہ ہے. اللہ تعالیٰ بصدقہ پنجتن پاک آپ پر رحم فرمائے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, میں کبھی یہ نہیں کہہ رہا کہ بھگوان پہ بھروسہ کرے, میں بھی اللہ رحمان پہ بھروسہ کرنے کو کہتا ہوں. اور سائنس کو سائنس کے طور پہ لیجئے, اس کے اوپر وہ ایک مخصوص ذہنیت کی چھاپ نہ لگائیں, کیونکہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ پچھلے 100 سال میں نے اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ سے بڑا ایسٹرالوجر اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. البیرونی کو لے لیجئے, اور میں 25 اسلامی تاریخ کے نام گنوا سکتا ہوں. دوسری چیز یہ کہ رب العزت نے ایک سائنس بنائی ہے, ایسٹرونومی بھی ہے, میٹالوجی بھی ہے, اسی طرح ایسٹرالوجی بھی ہے. کیا وجہ تھی البیرونی رحمۃ اللہ علیہ نے دریائے جہلم پہ بیٹھ کے, جس زمانے میں ٹیکنالوجی کا کوئی پتہ بھی نہیں تھا, انہوں نے جو زمین کا قطر نکالا تھا, آج ناسا اور ان کے میں صرف 3.5 کلومیٹر کا فرق ہے. اور ان کا بھی اسی طرح امتحان لیا گیا تھا محمود غزنوی کے زمانے میں, لیکن وہ پھر لمبی بات ہو جائے گی. تو بڑی معذرت کے ساتھ کر ذات بذات یقین اللہ پہ ہے, ایک علم کے طور پہ اس کو لیجیے. اب آپ سوال پوچھئے. آپ نے کہا ارم, دیکھیں ارم نام کو تو ویسے ہی ارم اپنی بہن کے بارے میں جاننا چاہتی ہے. ہمایوں صاحب ان کی بہن کا نام ہے مناہل, 4 دسمبر ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے. اچھا 1 سیکنڈ دیجیے گا مجھے. جی بالکل.
इनका नाम मनाहिल, अब देखें, अब मैं अगर इसको अपनी प्योर एस्ट्रोलॉजी से लूँ तो मनाहिल नाम इनको नहीं सूट करता। इनका नाम होना चाहिए नून या वाई से, या उर्दू का नून या ये, और इंग्लिश का एन या वाई, जैसे लाइक निम्रा, लाइक यमामा, लाइक नरजिस, ये नाम रख लें। लेकिन जो ज़िंदगी में मसाइल हैं क्या हैं उसके लिए फिर, क्योंकि मुझे मेंटली प्रिपेयर नहीं किया गया था, वरना फिर मैं लैपटॉप रखता और फिर पूरी टाइम ऑफ बर्थ, डेट ऑफ बर्थ लेता तो बेहतर ज़्यादा उसको स्पेसिफाई करता। लेकिन नाम की हद तक आप ये कर सकती हैं। चलें ठीक है, जो दूसरी कॉलर हैं उनका भी जवाब लेंगे, लेकिन हमारे सब एक हम यहाँ पे ब्रेक लेने का ब्रेक का कहा जा रहा है तो लेंगे, और ब्रेक के बाद जब आएंगे तो फिर हम उन कॉलर जो हैं मरियम, उनकी भी जो उन्होंने सवाल किया उसका जवाब देंगे। तो कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सुबह सवेरे पाकिस्तान। वेलकम बैक। तो जैसे हमने गुफ्तगू का, जहाँ से हमने गुफ्तगू छोड़ी थी, हम वहीं से गुफ्तगू को दोबारा शुरू करेंगे। हमायूं साहब, एक कॉलर ने हमें कहा था, उनका सवाल था कि जी उनका भाई है, वो उससे मुतालिक जानना चाह रही थी, और उनके भाई के लिए उन्होंने बताया था कि जी उनकी डेट ऑफ बर्थ है, जनाब मरियम का भाई था ताहिर, और उसकी डेट ऑफ बर्थ थी 16 सितंबर 2000। तो इनके बारे में बताइएगा ज़रा, वो करियर के बारे में जानना चाह रही थी अपने भाई के। हाँ देखिए, हाँ ऐसे लोगों के लिए इस वक्त तो मैं सिर्फ ज़ोडिएक साइन पे बता रहा हूँ, इन लोगों की लाइफ में अब चेंज आएगा ये दिसंबर के मंथ से बहुक्म अल्लाह। और इनके जो पिछले 2 से 2.5 साल जो गुजरे ना, वो बहुत ज़्यादा जिसे कह लें कि डिस्टर्ब गुजरे हैं, क्योंकि हर काम में रुकावट आना, हर काम का होते होते, चाहे वो एजुकेशन से रिलेटेड हो, चाहे वो इनके अपने रोज़मर्रा कामों से रिलेटेड हो। लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगर अल्लाह का करम हुआ और अल्लाह का हुक्म हुआ तो पंचन पाक के सदक़े इस दिसंबर की 16 तारीख के बाद से चीज़ें इनके हक़ में इंशाअल्लाह ताला जाना शुरू होंगी। और अगर कैरियर के लिए ऐसे लोग जाना चाहें तो इनके लिए आइडियल शोबा जो होता है वो बैंकिंग, कॉमर्स से रिलेटेड शोबा। चलें जी, यकीनन आपको जवाब मिल गया होगा। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, नाजिया। अस्सलाम वालेकुम नाजिया। नाजिया, क्या जानना चाहती हैं आप? जी मेरी बेटी है फरीदा। जी जी बताइएगा नाजिया, आपकी बेटी है, उनका नाम क्या है, उनकी डेट ऑफ बर्थ भी बताइएगा। वो उसका नाम है परनिया समिया, और वो हाँ जी 11 नवंबर को वो पैदा हुई है। 11 नवंबर, हाँ जी ठीक हो गया। तो आप क्या जानना चाहती हैं इनके बारे में? वो अपनी कोई बात शेयर नहीं करती, कंजस्टेड सी रहती है, मेहनत बहुत करती है लेकिन ना पढ़ सकती है, ना जिंदगी में जैसे बच्चों को कोई स्कोप नहीं होता, ना कुछ शेयर करती है। ठीक है, चले जी, हमारे सब इनके मसले जो है, इनकी बेटी का मसला है वो उसका भी ज़रा हल बता दें। डेट ऑफ बर्थ तो आपको पता लगे 11 नवंबर है समिया की। देखिए जो मुझे तारीख़ पैदाइश समझ में आई है वो 11 नवंबर का जी, है जी, 11 नवंबर का है। हाँ, तो 11 नवंबर के लिहाज से देखें, ये लोग पैदाइशी तौर पर होते हैं बहुत खामोश तबा, हर चीज़ को अपने अंदर रखने वाले। ये यकीनन बच्ची माशाल्लाह से शक्ल सूरत की अच्छी बच्ची पैदा हुई होगी, और इसका दिमाग जो है, ये ऐसे लोग जो होते हैं ओवर सेंसिटिव होते हैं, अपनी सराउंडिंग के अंदर, अपने गिरदोपेश के हालात से बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं। लेकिन इन लोगों की लाइफ में चूँकि अभी जो इनकी प्लानिटरी पोजीशन है वो अल्लाह की तरफ से कुछ इतनी मुनासिब नहीं है, तो ये लोग टेंशन, वरीज़ का शिकार होते हैं। मैं इनकी वालदा से कहूँगा ज़रूर इसके साथ शेयर करें, लेकिन अल्लाह का करम हुआ और अल्लाह ताला हमेशा रहम ही फरमाता है। ये अल्लाह के हुक्म से, जैसे अभी मैंने अर्ज़ किया था, दिसंबर के मिड से एक प्लैनेट जो है रेट्रोग्रेड चल रहा है, वो इंशाल्लाह डायरेक्ट होगा और अल्लाह का करम शामिल होगा, उसी के हुक्म से होगा, तो इंशाल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी में बेहतरी के इम्कानात पैदा होना शुरू हो जाएंगे। बेहतरी के इम्कानात आए। तो डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊँगी, नाम का कहा जाता है हल्का और भारी नाम, ये होता क्या और इसकी खुसूसियात क्या होती हैं? देखिए, जैसे अभी
प्रोफेसर साहब ने ये फरमाया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शिरकिया नाम थे उस क्योंकि ज़ाहिर उसी नाम से पुकारा जाएगा और उस नाम के जब असरात होंगे तो अब वो शिरकिया नाम से आपको मना फरमा दिया। अच्छा, अब उसके बाद अब ये कहते हैं कि जी ये हल्का नाम है या भारी नाम है। अब ये मैं नहीं समझता कि अंबिया कराम का नाम भारी नाम होगा, सहाबा कराम का नाम भारी नाम होगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफाती नाम, अल्लाह तबारक व तआला के सिफाती नाम जो रखने का तरीका बताया, ये किसी भी सूरत के अंदर भारी जो है वो नाम हो सकता है। मैंने आपको बताया ना कि हम ये कौम के जो जवाल की वजूहात है उसमें एक तो ये बेअमली है कि हमने अमल नहीं करना, दूसरी बात ये है कि एक हमा है नाशुक्री, यानी आप अपने कॉल सुने कि कोई भी जो है वो कहता है कि मेरे सारे काम रुके हुए हैं। आप उससे पूछे कि मैं अगर उसकी ज़िंदगी में उसकी पैदाइश से लेके आज तक कॉल करने की सलाहियत तक इतनी नेमतें गिनवा दूंगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसको किस कदर सरफराज किया हुआ है और अल्लाह की नेमतों को इंजॉय करता हुआ अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है, उसके बाद भी एक नाशुक्री कर रहा है कि उस नाशुक्री की वजह से मेरा नाम, बस मेरे नाम की वजह से मेरा कोई काम नहीं हो रहा। भाई तू काम कर नहीं रहा, काम सही नहीं कर रहा, काम का जो तरीक़ाकार है वो नहीं कर रहा, जब ये वाले काम नहीं करेगा। दूसरी बात ये है कि ये जो है ना, आपको पता है कि किस तेजी से काम करना भी और सारा जो है ना वो चीजें सारी नाम पे डाल देंगे, किस तेजी से कंस्ट्रक्शन कैसे चेंज हो रहे हैं, टेक्नोलॉजी किस तेजी से चेंज हो रही है। एक शख्स को एक से ज्यादा अगर काम नहीं आता तो वो आगे सरवाइव कर ही नहीं सकता। बिल्कुल। तो अब ये जो काम करना है ये गोल प्लानिंग है, ये सलाहियतों का नाम है, ये तालीम का नाम है, ये जद्दोजहद का नाम है, ये स्किल्स का नाम है। अगर एक आदमी का एक नाम रख के उसे कह दे और वो काम नहीं करेगा तो वो कहाँ से वो तरक्की करेगा। और अगर किसी ने काम करना है तो फिर उसके ऊपर वो नाम उसकी रुकावट नहीं बनेगा, क्योंकि मेहनत का मुतबादिल नहीं हो सकता कि मेरे टाइटल अगर रख दे, मैं अगर किसी एक मोटरसाइकिल के ऊपर किसी बड़ी मोटरसाइकिल का नाम लिख दूं तो क्या उसे नाम तब्दील हो जाएगा? क्या मैं किसी महंगी गाड़ी का नाम किसी छोटी गाड़ी पे रख दूं, गाड़ी ना चलाऊं, गाड़ी का इंजन चेंज ना करूं, तो क्या मेरी वो गाड़ी चल पड़ेगी? तो हमने क्या किया कि मैंने कहा ना कि जो तख्लीकी काम है, सलाहियत के काम है, काम करने वाले काम है, वो काम तो हम कर नहीं रहे जो कि उसकी बुनियादी जरूरत है। बिल्कुल। तो जब तक हम इस ये बेअमली से नहीं निकले कि ये बेअमली का काम है, हम जो है ना जिसकी वजह से मेरे अंदर रुकावटें आ रही हैं, नाशुक्री से नहीं निकलेंगे कि शुक्र अदा नहीं करेंगे, जब तक आगे ये कहानी आगे बढ़ेगी नहीं। बिल्कुल, कहानी आगे नहीं बढ़ेगी। बाकी में उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की डॉक्टर साहब ने कि बेअमली जो है वो जब तक नहीं निकलेगी। मैं आपको बताऊँ, नोमेनक्लेचर होता है मुख्तलिफ कौमों का, मुख्तलिफ तहजीबों का, नाम रखने के अपने अपने अंदाज होते हैं और नाम सुन के अंदाज़ा हो जाता है कि ये फ़लाँ कौम फ़लाँ मिल्लत से है, फ़लाँ दीन से। अब आप देखें ज्यूज़ हैं, क्रिश्चियंस हैं, उसके बाद हिंदू हैं, सिख हैं, उनके अपने अपने नाम हैं। हमारे नज़दीक बेशक बेबरकत हों या बरकत ना हो बिलफ़र्ज़ मानी के लिहाज से, लेकिन वो तो दुनिया में तरक्की कर रहे हैं ना, उनकी तो कोई रुकावट नहीं पड़ी हुई। हमारे यहाँ जो जितने लोग परेशान हो रहे हैं, इनको एक तो डॉक्टर साहब ने नामों के हवाले से उनको बता रहे हैं कैसे कैसे किन लफ्ज़ों से नाम रखें। मुमकिन है इसमें भी उनके लिए भलाई का रास्ता निकल आए, मुमकिन है, इनकार नहीं है। लेकिन अगर वो चाहते हैं कि तब्दीली आए तो इस्तिग़फ़ार को अपना शियार बनाएं। ये जितने कॉलर्स हैं मैं सबसे कहूँगा, जितने काम रुके हुए हैं इस्तिग़फ़ार को अपनी अज़कार में शामिल करें, अपनी इबादात में शामिल करें, अल्लाह से तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कुरान मजीद में है, सूरह नूह में अल्लाह ने इरशाद फरमाया नूह अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से, फ़क़ुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा, तुम हर वक्त अपने रब से इस्तिग़फ़ार करो, वो मुआफ़ करने वाला है। युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, आसमानों से तुम्हारे ऊपर बरकतें उतरेंगी। वयुमदिदकुम बिअमवालिन व बनीना वयजअल लकुम जन्नातिन वयजअल लकुम अनहारा, वो तुम्हें औलाद भी देगा, वो तुम्हें नहरें भी अता करेगा, माल और दौलत की कसरत भी अता करेगा। मगर काम सिर्फ इतना करना है कि अल्लाह के हुज़ूर झुकें, अल्लाह से तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें। ये नाम वगैरह इनकी अहमियत यकीनन अपनी जगह होगी, लेकिन मैं जो बात अर्ज़ करना चाहता हूँ, जो मशवरा दूँगा, फ़थुल क़दीर में तफ़सीर की किताब है, अल्लामा ने लिखा कि हुज़ूर अलैहि सलाम की एक हदीस का हवाला दिया कि जिसके घर औलाद हो कोई हरज नहीं कि एक मोहम्मद हो, दो मोहम्मद हो उसके घर, या तीन मोहम्मद। बच्चों के नाम, बेटों के नाम मोहम्मद पर रखें, बेटियों के नाम जो रसूलुल्लाह ने अपनी बेटियों के नाम रखे, जो अपनी अज़वाज के नाम पुकारे, इन नामों को अपनी ज़िंदगियों में लाएं, ये बरकत वाले हैं। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने नाम मुबारक की ये फजीलत है। हुज़ूर ने फरमाया जिसके घर औलाद हुई और उसने मेरे नाम पर अपने बेटे का नाम रखा, हुआ व मौलूदुहु फिल जन्ना, वो और
جو اس کا بیٹا ہے دونوں کو جنت ملے گی اگر میرے نام پر اپنا نام برکت کے لیے میرے نام کی تعظیم کے لیے رکھا. اور ایک حدیث پاک ہے امام ابن عساکر نے معدل روایت ہے لیکن موجود ہے اور اس میں یقیناً اس کی برکات سے انکار نہیں ہے کہ قیامت کے دن ایک منادی دینے والا آواز دے گا کہ محمد اٹھیں وہ جنت میں بغیر حساب کے داخل ہو جائیں. وہ آواز رسول اللہ کے لیے ہوگی لیکن جتنے لوگوں کا نام محمد ہوگا وہ سارے کے سارے اٹھ کھڑے ہوں گے اور اللہ نام مصطفیٰ کی برکت سے اور اس کی تعظیم سے سب کو جنت میں داخل فرما دے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمایوں صاحب آپ کی طرف آؤں گی. کہا جاتا ہے کہ ہمارے ناموں کا جو ہے اکثر ستاروں یا پتھروں سے بھی کوئی عمل دخل ہوتا ہے, تو ایسا کچھ ہے؟ نہیں, دیکھیں نام ایک ثانوی چیز ہے. بیسیکلی جو میرا علم ہے نا, میرے نزدیک سب سے پہلی چیز ہے اس کی تاریخ پیدائش, پھر اس کا وقت پیدائش, پھر اس کا مقام پیدائش. ان تین چیزوں کے متعین ہونے کے بعد پھر اس کا نام سجیسٹ کیا جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ نام سے کوئی 100% قسمت کے اوپر اثر نہیں آتا. اور جہاں تک پروفیسر صاحب نے کہا استغفار پڑھیں, اس سے تو بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے. یہ تو ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالی, بلکہ میں بھی جب کسی کو کہتا ہوں آپ یہ پڑھ لیں, آپ یا حی یا قیوم برحمتک کا استغیث اتنی تعداد میں پڑھ لیں, استغفار پڑھ لیں, حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھ لیں, یا یہ قرآن پاک کی سورہ لے لیں, اس سے تو کوئی مسلمان انکار نہیں کر سکتا. مگر ایک چیز ہوتی ہے, اور وہ عمران بھائی نے بھی ایک چیز کہی کہ میں نے زندگی میں ایسے بہت سے لوگ دیکھے جنہوں نے اپنی محنت کی کوئی انتہا نہیں چھوڑی مگر ان کو رزلٹ نہیں ملتا, اور ایک ایسے بھی لوگ دیکھے جنہوں نے اس کا 5% محنت نہیں کی ہوتی اور ان کو اللہ تعالیٰ 100% رزلٹ دے رہا ہوتا ہے. تو ہر ایک کی اپنی اپنی تقدیر ہے, اور اسلام کے اندر تقدیر کی 2 اقسام ہیں. ایک ہے تقدیر مبرم اور ایک ہے تقدیر معلق. ان دونوں کو آئندہ کبھی شو ہوا تو میں اس کو ڈیفائن کروں گا یہ کیا چیز ہے. اور یقین خالصتاً اللہ کی ذات پہ, لیکن اللہ تعالیٰ کا ایک بنایا ہوا سسٹم ہے. آپ چاہیں تو اس سے استفادہ کریں, چاہے تو نہ کریں. ڈاکٹر عمران, کہا جاتا ہے کہ نام رکھنے سے پہلے پیدائش کے وقت اور تاریخ کو مد نظر رکھنا چاہیے, تو کیا یہ واقعی حقیقت اور حقیقت ہے؟ تو گائیڈ کیا ہے اس کی؟ دیکھیے میں آپ کو بار بار اس طرف توجہ دلا رہا ہوں. ابھی یہ پروگرام میں یہ بات بھی ہوئی کہ اسرائیل ہے یا یہودی ہے, ان کی ترقی کہاں تک پہنچ رہی ہے, اور وہ انجیکشن لگا کے اور وہ ڈیلے کر رہے ہیں. میں تو ظاہر ہے شمالی امریکہ میں میری 20 سال رہا ہوں, میں میری وہیں لائف گزری ہے, پڑھا بھی میں نے وہیں پہ ہی ہے, امریکہ اور کینیڈا کے اندر ہی. آپ خدارہ گوگل یہ بھی کریں کہ ان کی ریسرچ کتنی ہے, گوگل یہ بھی کریں کہ ان کی پی ایچ ڈیز کتنے ہیں, گوگل یہ بھی کریں کہ وہ کمپنیز کون سی ہیں, اسپیس ٹیکنالوجی. یہ جو میں اور آپ بات کر رہے ہیں نا اس وقت, اور یہ ساری دنیا کروڑوں ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں, یہ اگر وہ نہ چاہیں تو ہم چلا نہیں سکتے. وہ اس اسپیس ٹیکنالوجی, اس کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کے اندر اتنے آگے ہیں کہ وہ آپ چاند پیدا کر رہے ہیں, چاند کے برابر ایک اور چاند لے کے آ رہے ہیں برابر میں. وہ اسپیس کے اندر ستاروں کو موومنٹ کرنے نہیں جا رہے ہیں, وہ یہ سارے برج آگے پیچھے کرنے جا رہے ہیں. وہ اس لیول کے اوپر پہنچ گئے ہیں کہ وہ ماں کے پیٹ سے تعلیم و تربیت کا سلسلہ شروع کر چکے ہیں. بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے 4 مہینے کے بعد انہوں نے ٹیکنالوجی بنا لی ہے کہ بچہ ماں کے پیٹ سے ہی پڑھنا شروع ہو جاتا ہے, سننا شروع ہو جاتا ہے, دیکھنا شروع ہو جاتا ہے. دیکھیں کیا ظلم کیا ہوا کہ ہمارے ہاں جب یہ قلب اطہر پہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وحی مبارک اتری تو اسٹارٹ ہوا تھا اقرا سے, اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھ. کس وقت اقرا کہا تھا؟ جب خانہ کعبہ میں پتھر کے بت تھے. اس کے بعد یہ کیا کہا؟ پہلے پڑھ, اور پڑھنے کے بعد کام کیا کر, تو بت شکن بن جا ابراہیم علیہ السلام کی طرح, تو بت فروش مت بن, تو بت پرست مت بن. اور ہم نے کیا کیا؟ وہ اقرا چھوڑ دیا, پڑھنا چھوڑ دیا. عصری تعلیم میں بھی پیچھے چلے گئے, اخلاقی تعلیم میں بھی زوال ترین جو ہے وہ چلے گئے, اور دین کے اندر بھی کچے عقیدوں میں چلے گئے. ہم بت پرست بن گئے, پتھر بیچنے کے اوپر تیار ہو گئے, بت پرستی کے اوپر بھی ہو گئے. ابراہیم علیہ السلام کی طرح نہ بت شکن بنے
نہ ہم نے وہ تعلیم حاصل کی. اور اب وہ لوگ جنہوں نے اپنے تعلیم حاصل کر کے ہمارے اوپر چاند ستارے ہلا کے حکومت کر رہے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ناموں کی وجہ سے جو ہے وہ ہمارے پر کام کر رہے ہیں, عمل کی وجہ سے کام کر رہے ہیں, تحقیق کی وجہ سے کام کر رہے ہیں. علم کبھی کسی کی میراث نہیں ہوئی ہے. جو قوم محنت کرے گی وہ اوپر جائے گی اور جا رہی ہے. بالکل, جو محنت کرے گا اور وہی آگے جائے گا اور وہی قوم آگے جائے گی. پروفیسر صاحب, لاسٹلی ہمارے ناظرین, کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا جا رہا ہے, تو ہمارے ناظرین کو لاسٹلی کوئی میسیج دینا چاہیں؟ جی, میسیج یہی ہے کہ جی نام بامانی با مقصد رکھیں اور پھر گھروں سے نام نہ بگاڑیں. کسی بچے کا نام بگڑ جاتا ہے جب گھر سے غلط پکارا جاتا ہے. اس کا نام, پورا نام پکاریں بچے کا, اور شروع دن سے. اور جب گھر والے پورا نام اس کا پکاریں گے تو سارے پھر جو اس کے ارد گرد والے ہیں سارے پورا پکارتے ہیں. اور معاشرے میں نام بگاڑنا یا پیشوں کے لحاظ سے نام رکھنا یا اس چیز کی, یہ اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک انتہائی ناپسندیدہ عمل ہے. صرف وہ کام کریں جن سے خدا اور رسول خوش ہوتے ہوں. اور یاد رکھیں, یہ جو زندگی میں تنگی, تکلیف, پریشانی ہے یا کوئی سہولت ہے, یہ سب کچھ عارضی ہے. اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے, اس پر توجہ دیں. یہاں ہر کوئی امتحان میں ہے. جو سہولت میں ہے وہ بھی امتحان میں ہے, جس کے پاس تنگی ہے وہ بھی امتحان میں ہے. اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. اصل کامیابی اللہ کے نزدیک کوئی کامیاب ہو جائے. اس لیے زندگی محنت کر کے, اللہ کے حضور عبادت کر کے, اپنی آخرت کو یاد رکھ کے گزاریں. ناموں کے جتنے اثرات ہیں ان میں کوشش کریں کہ برے نام, برے میننگ والے نام, ان کو تبدیل کرتے جائیں. اگر اس کے علاوہ والدین نے کوئی نام رکھ دیا تو بجائے کہ ان کو الزام دیتے زندگی گزار دیں, کوشش اور محنت کر کے اپنے آپ کو بہتر محنت کرنی چاہیے, اپنے آپ کو بہتر بنانا چاہیے. ہمایوں صاحب, آپ کوئی لاسٹلی میسیج دینا چاہیں اپنے ہمارے دیکھنے والوں کو؟ بس میں یہی کہوں گا کہ وہ پروفیسر صاحب نے بالکل صحیح بات کہی کہ اپنے بچوں کے نام اچھے اسلامی بامانی رکھیں. اور جہاں تک وہ اسٹرالوجی کا تعلق ہے, آپ کا دل چاہے تو آپ اس سے ہیلپ لیں, نہ دل چاہے اور یقین اللہ کی ذات پہ وہ اپنی جگہ ہے. اور ایک میں بات کہنے لگا تھا لیکن اب وہ ٹائم نہیں رہا, ورنہ عمران بھائی کی تقدیر کے حوالے سے میں ان سے بات آپ کہہ سکتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں محنت تو اپنی جگہ ہے, لیکن وہ تقدیر بھی تو ہونی چاہیے کہ وہ تقدیر بھی تو میرے پاس ہو. آقا سیدنا مولا علی کا فرمان ہے کہ اللہ سے جب مانگو اچھی تقدیر مانگو, کیونکہ جب اچھا مقدر آئے گا تو دنیا کی ہر چیز تمہیں مل جائے گی. اور دوسری چیز یہ ہے خاتون کہ ایک چیز میں ہمیشہ بولتا ہوں, آپ بول دیجئے, میری انٹرنیٹ پہ کوئی آئیڈیز نہیں, وہ جتنی بھی بنی ہوئی سب فیک اور جعلی ہیں, تو اس پہ اپروچ نہ کریں. چلیں جی, اس پہ بالکل بھی نہ لوگ دیکھیں. ڈاکٹر عمران, آپ کو میسیج دینا چاہیں گے؟ جو پروفیسر صاحب نے بات کہی ہے نا, استغفار ڈیٹاکسیفائی کرتا ہے. یہ جراثیم کش اسپرے کا کام کرتا ہے کہ جب ہم کسی منفی کیفیت میں چلے جاتے ہیں کسی بھی وجہ سے, استغفار کرتے ہیں تو کلین ہو جاتے ہیں. اور جب ہم کلین ہو جاتے ہیں تو پھر ہمارے پاس دو راستے ملتے ہیں کہ آزمائش ہے تو صبر کریں اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کریں, کیونکہ قرآن کہتا ہے جو شکر نہیں کرتے وہ کفر کرتے ہیں. تو اگر ہم اب استغفار, صبر اور شکر کے اوپر زندگی دیں تو یقین مانیں دنیا میں بھی کامیابی ہے, آخرت میں بھی کامیابی ہے. دنیا میں بھی کامیابی ملے گی اور آخرت میں بھی کامیابی ملے گی. جیسے ہمارے آج پروگرام کے آغاز میں بھی ہم نے یہی بات کی تھی کہ نام بگاڑنے نہیں چاہیے. تو بہت شکریہ ڈاکٹر عمران, ہمایوں صاحب اور پروفیسر ناصر محمود, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا ہے اور ہمارے ناظرین کو یقیناً ان کی رہنمائی کی ہے. تو بہت شکریہ آپ سب کا. ناظرین, جیسے ہم نے پروگرام کے آغاز میں بات کی تھی کہ نام نہیں بگاڑنے چاہیے, تو آج سے یہ سوچ لیں اور عہد کر لیں کہ نام نہیں بگاڑنے. جب آپ نام کسی کو اچھے نام سے اس کے پکاریں گے تو اس کا اس کی شخصیت پہ بھی بہت اثر پڑتا ہے. جیسے کہ آپ نے پروگرام میں گفتگو میں بھی سنا کہ اثر جو ہے شخصیت کا ضرور پڑتا ہے, شخصیت پر انسان کی ناموں کا. تو اس پروگرام کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اور کیونکہ پروگرام کا ختم ہو جائے وقت, تو ہم لوگ کو دیجیے اجازت. کل پھر 9 سے 11 آپ کے سامنے حاضر ہوں گے اچھی باتوں کے ساتھ. ابھی دیجیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.